بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها آمين يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह ताला हम फ़लस्तीन की हिस्ट्री और जो करंट सिचुएशन है उसके ऊपर बात करेंगे और देखेंगे कि हालात किस तरफ जा रहे हैं और किस कौन सी करवट ले रहे हैं जिसकी वजह से अब सारी दुनिया में एक बेचैनी है। ना सिर्फ ये कि मुसलमान दुनिया में बल्कि जो मुसलमानों के खिलाफ दुनिया भी है या जो वेस्टर्न वर्ल्ड है वो, और किस तरह से सारे लोग अपना रोल प्ले कर रहे हैं। तो इसराइल और फ़लस्तीन का जो कॉन्फ्लिक्ट है उसके बारे में वेस्ट बैंक फ़लस्तीन में हम करेंगे। अच्छा, अभी हम जो अभी सिचुएशन है, कल रात तक जो सिचुएशन थी उसके बारे में आप लोगों को कुछ नंबर्स शेयर करता हूँ मैं आप लोगों के साथ। तो एटलीस्ट 14,854 पैलेस्टीनियंस हैव बीन किल्ड। 14,854 लोग फ़लस्तीनी फ़लस्तीनी लोग जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। उनमें तकरीबन 6,150 बच्चे हैं। ये छोटे बच्चे वो हैं जो 12 साल और उससे कम हैं, और ज़्यादातर शीर ख्वार बच्चे हैं क्योंकि इन्होंने जब हॉस्पिटल पे हमला किया था तो वहाँ पे जो इंक्यूबेटर्स में बच्चे थे, जो बिल्कुल न्यूबॉर्न बच्चे थे, उन सबको बेदर्दी से शहीद कर दिया गया था। अल्लाह ताला इन सब की शहादत कबूल करे और इनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। इसके अलावा इसमें 4,000 औरतें शामिल हैं, और ये सब कुछ जो हुआ है ये अक्टूबर 7, यानी आप समझिए कि अभी महीना डेढ़ डेढ़ महीना ही हुआ है इसको। और इसराइल जो है वो किसी भी सूरत में इससे बाज आने की कोशिश नहीं कर रहा, बल्कि वो आगे ही बढ़ता जा रहा है। और तकरीबन 1400 लोग जो हैं, बल्कि ये जो है नंबर चेंज किया अभी इसराइलियों ने। पहले ये 1400 बोल रहे थे, अब बोल रहे हैं कि सिर्फ 1200 इनके हलाक हुए थे जब हमास ने अटैक किया था इसराइल के ऊपर। अच्छा, इसके अलावा तकरीबन 36,000 जो हैं वो इस वक्त जख्मी हैं, इंजर्ड हैं, और अनदर 6,800 पीपल आर मिसिंग। यानी कि अभी ये तादाद जो 14,000 15,000 की तादाद है, ये अभी बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, क्योंकि एक तो मुसलसल कत्ल वारत मचा रहे हैं वो लोग, लेकिन इसके अलावा बहुत से लोग अभी अकाउंटेड फॉर ही नहीं है क्योंकि वो मिसिंग पर्सनस में शामिल हैं। और उसी के साथ जो है तकरीबन 4,500 बच्चे और औरतें भी जो हैं वो मिसिंग हैं। इसराइल की अपनी जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है उसने इस जंग से पहले पहले तक बताया था कि अब तक जो है पिछले मेरे ख्याल में 2000 से 2000 से 10,712 पैलेस्टीनियंस शहीद हुए हैं और सिर्फ 1,330 इसराइली शहीद हुए हैं। तो ये कत्ल गारत का एक बाजार गर्म है, जो कि ना सिर्फ ये 7 अक्टूबर से बल्कि इससे पहले से 100 साल पहले से, बल्कि अगर आप देखें तो जो जब फ़लस्तीन को के ऊपर कॉलोनाइजेशन हो गई थी, कॉलोनाइज कर लिया था ब्रिटिश ने फ़लस्तीन को, तो उसके बाद फिर उन्होंने नेशंस ऑफ लीग, पहले जो यूनाइटेड नेशन की एक सूरत बनी थी वो लीग ऑफ नेशंस कहलाती थी, तो उसके अंडर उसने फ़लस्तीन पे रूल किया था और उसके उसी तरह के ज़ुल्म थे, लेकिन ये कि वो इसराइलियों को तवज्जो देते थे, इसराइलियों की बातें सुनते थे, और फिर वो जो ज़ायनिस्ट मूवमेंट बन गई थी, उसको फुल सपोर्ट करते थे। लेकिन फिर
ऑफिशियली 1948 में इन लोगों ने इसराइल को फुल स्टेट बनाने का के राइट्स दे दिए, और उसके बाद से जो जुल्म सितम शुरू हुए हैं वो हम सबको पता है। अच्छा, ये तो सब गज़ा में हो रहा है, जो गज़ा जो समझ लीजिए कि बिल्कुल साउथ में समंदर के साथ और इजिप्ट के साथ जो मिलती है पट्टी, उसकी बात है। वेस्ट बैंक जहाँ पे कि वहाँ से कोई अटैक नहीं हुआ इसराइल के ऊपर, वहाँ पे तकरीबन 229 लोगों को शहीद कर दिया, जिसके अंदर 52 बच्चे शामिल हैं, और तकरीबन 2750 2750 जो हैं वो इंजर्ड हैं अभी वहाँ पे। ये सूरत हाल मैंने लिया अल जज़ीरा के वेबसाइट से, ये भी कल रात की सूरत हाल है। तो आप देख लीजिए कि जितने लोग जो शहीद हुए हैं, इसराइल के शहीद में अब इन्होंने अपने नंबर खुद से चेंज किए हैं, 1400 से 1200 पे आ गए, कम हो गए, और मुसलमानों की शहादत की तादाद बढ़ती जा रही है, जो कि अब सोचिए कि पहुंच गई है 14,894। और ये सर, अगर आप लोगों को मजीद इसकी डिटेल चाहिए तो आप क्योंकि जितने CNN और दूसरे फॉक्स न्यूज़ या CBS या ABC, जितने भी दूसरे सोर्सेज हैं, वो आपको सही पिक्चर नहीं दे रहे, वो आपको बहुत ही टोन डाउन नंबर्स देते हैं। तो अगर आपको एक्यूरेट नंबरिंग चाहिए तो आप अल जज़ीरा के वेबसाइट पे जाइए, और अल जज़ीरा पे आपको ये सारे नंबर बिल्कुल सही से मिल जाएंगे। ये भी अल जज़ीरा का एक जो है वो विजुअल उन्होंने दिया था, जिसके अंदर बताया था कि एवरी आवर, हर घंटे जो है 15 लोग शहीद होते हैं, उनमें से 6 जो हैं वो बच्चे होते हैं। 35 पीपल इंजर्ड होते हैं, ये हर घंटे की बात हो रही है। 42 बॉम्ब्स आर ड्रॉप्ड, 42 बॉम्ब्स अभी तक जो है, हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ बॉम्ब गिरा चुके हैं वो, और 12 बिल्डिंग्स आर डिस्ट्रॉयड। अगर आप गज्जा का एक ओवरऑल लुक लें, वो भी अल जजीरा के किस वीडियोस में इन्होंने दिखाया है कि तकरीबन पूरे गज़ा को इन्होंने, जितनी हाई राइज़ बिल्डिंग्स थी उनको गिरा चुके हैं, खंडर बना चुके हैं, जो हॉस्पिटल्स और स्कूल्स हैं उनको तबाह कर चुके हैं, और इस चक्कर में कि हमास के छुपे हुए लोगों को तलाश करें, वो हॉस्पिटल और स्कूल्स के तहखानों में या ग्राउंड में जाके काम कर रहे हैं, और फिर वहाँ से अगर आप इन लोगों की खबरें सुने तो वहाँ से एक छोटा-सा कोई गड्ढा नज़र आता है, और उसको बोलते हैं कि ये इनके टनल से मुत्तसिल है, जबकि उसके कोई शवाहिद नहीं है। अभी तक इन्होंने एक भी हमास का आदमी नहीं मारा है या पकड़ा, या खुद से एक भी जो है वो जो जो कैप्टिव्स हैं उनको छुड़वाया नहीं अभी तक। बल्कि अभी कल जो है वो एक सीज फायर हुआ है कुछ दिनों के लिए, 2-3 दिनों के लिए, और उसमें कुछ एक्सचेंज हो रहा है। अदरवाइज इतनी बड़ी फोर्स, सारी दुनिया से ज्यादा इनके पास न्यूक्लियर पावर और सब कुछ है, और फिर अमेरिका की और इंग्लैंड की और जर्मनी की, फ्रांस की फुल सपोर्ट है, उसके बावजूद जो है ये कुछ भी नहीं कर सके। तो ये सब अल्लाह की निशानियां हैं, अल्लाह ताला मुसलमानों को प्रोटेक्ट करता है। ये जितने भी शहीद हो रहे हैं, एक दिन तो हमें सबको जाना है, सबको मरना है, लेकिन ये जितने शहीद हो रहे हैं, शायद ये हम सबसे बेहतर हैं कि अल्लाह ताला के यहाँ जन्नत में ये नज़ारे ज़मीन के देख रहे हैं, और शायद ये ख्वाहिश कर रहे हैं कि उनके अपने जो करीबी हैं वो भी इस जंग में शहीद होकर अल्लाह के पास पहुंच जाएं, क्योंकि उससे बेहतर कोई जगह नहीं है। लेकिन बहरहाल हमारे दुनिया की बिल्कुल डिफरेंट हाल है। दुनिया जो देख रही है, हम लोग जो भी जिंदा हैं वो लोग इसको बहुत ही मुख्तलिफ अंदाज से देखते हैं, और शायद हमारे ईमान इतना कमजोर हो चुका है कि हम उसको सही अंदाज से देख नहीं पा रहे हैं। अच्छा, गज़ा में जो है इट्स 2.3 मिलियन लोग रहते हैं। गज़ा एक छोटी-सी पट्टी है, जिसका मैंने आप लोगों को शायद लास्ट टाइम बताया था कि इसका जो है 5 मील इसकी विड्थ है, और 25 मील इसकी यानी लंबाई है। और इस छोटे से इलाके में जो है तकरीबन समझिए 365 स्क्वायर किलोमीटर है, यानी 141 स्क्वायर माइल्स है सिर्फ, और उसके अंदर 2.3 मिलियन लोग रहते थे, जो बहुत ही ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड था। और क्योंकि इसमें बिल्डिंगें थी, तो फ्लैट्स में, एक-एक फ्लैट में 2-2 3-3 की जगह 10-10 लोग रहते थे। तो मतलब बहुत ही ज़्यादा था। आप सोचिए कि इसके अंदर अगर आप एक बम भी गिराएँ, तो सैकड़ों और हज़ारों की तादाद में लोग ज़ख्मी हो सकते हैं, शहीद हो सकते हैं। लेकिन ये रिगार्डलेस ऑफ दैट, इसराइल ने जो है ये बाकायदा सोचा समझा एक प्लान था, और बेंजामिन नेतन्याहू ने जो अटैक जारी रखने का कहा है कि वो जब तक पूरे गज़ा को तबाह नहीं कर देते, और जो है वो मेक श्योर नहीं कर लेते कि हमास का वजूद सफ़ाए हस्ती से मिट जाए। इन तमाम चीज़ों को देखने के बाद फिर आप अगर ये देखें कि अभी इससे पहले भी गज़ा कोई ऐसी जगह नहीं थी कि वो लोग आज़ादी से रह सक रहे थे। वहाँ भी उनके ऊपर सैंक्शंस थी, चारों तरफ से, पूरे चारों तरफ से ऐसी-ऐसी फसीलें खड़ी की हुई थी कि जिससे कोई गुज़र ही नहीं सकता।
اس کو باقاعدہ 30 فیٹ ہائی فصیلیں تھیں، اور اس کے اندر بھی 3 ٹیئرڈ جو ہے وہ پروٹیکشن تھی کہ اگر ایک سے کوئی نکل کے جائے تو دوسری پروٹیکشن ہے، پھر کرنٹ چھوڑا ہوا تھا۔ اس کے باوجود یہ سب کچھ ہوا، اور کہ جس طرح سے ان لوگوں نے جو ہے ریٹیلیشن کی، پھر وہ ہم سب دیکھ رہے ہیں۔ اب جلدی سے اس کا ایک جو بسیڈ غازہ ہے، یہ دیکھیں، یہ غزہ کی پٹی ہے۔ فلسطین، اگر آپ پورے نقشے پہ فلسطین کو دیکھیں تو وہ بہت چھوٹا سا نظر آتا ہے، یہ فلسطین ہے۔ پورے نقشے پہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ کوئی چھوٹا سا ڈاٹ ہے دنیا کے نقشے کے اوپر۔ اس کے بعد پھر آپ اس فلسطین کے نقشے میں، یہ ہے غزہ کی پٹی، اتنی سی جگہ ہے جس کے اندر 2.3 مسلمان رہتے ہیں۔ اور یہ ویسٹ بینک ہے جو کہ جارڈن سے ملا ہوا ہے، اس کے بارڈرز، لیکن یہاں پہ بھی کافی مسلمان ہیں، لیکن یہاں جتنے مسلمان ہیں، ان لوگوں کی زندگی انہوں نے 20-25 سال سے حرام کی ہوئی ہے۔ اور پھر یہ ایجپٹ سے ملتا ہے، لیکن ہمارے عرب ممالک جو ہیں انکلوڈنگ ایجپٹ جو ہے، یہ لوگ سوائے باتوں کے اور کچھ نہیں کر رہے، اور صرف نیگوشیشنز کے نام کے اوپر ایون کہ کسی حملے کی دھمکی بھی نہیں دے رہے، وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ سیز فائر کر دو، سیز فائر کر دو، اینڈ دیٹس اٹ۔ تو خیر، یہ غزہ کی جو پٹی ہے، اس طرف تو پورا سمندر ہے، یہ میڈیٹرینین سی ہے، یہ پورا میڈیٹرینین سی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ رفح کا بارڈر ہے، رفح جو ہے اس کے ایجپٹ کا بارڈر ملتا ہے اس کے ساتھ رفح سے۔ پھر یہ نام سنا ہوگا، خان یونس ہے، پھر دیر البلا ہے، غزہ سٹی ہے، اور یہ نارتھ غزہ ہے۔ تو ان تمام چیزوں میں، اور یہ دیکھیں یہاں تو سمندر ہے، اور یہ اسرائیلی فوجوں کی ناکہ بندی ہے، یعنی یہاں سے کوئی جہاز، کوئی شیپ، کوئی آدمی تیر کے بھی نہیں آ سکتا، یہ سب بند ہے۔ پھر یہ کہ یہ جو 3 ٹیئر وال ہے، یہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ یہ جو ریڈ میں ہے 3 ٹیئر وال، اس وال کو انہوں نے، اور اس کے اندر آئرن ڈومز بھی لگے ہوئے ہیں، پھر ایرو 1، ایرو 2 اور ایرو 3 ڈومز بھی ہیں، جو کہ باہر سے آنے والے کسی بھی میزائل کو، بم کو تباہ کر سکتے ہیں ہوا میں ہی، یعنی کہ وہ زمین تک پہنچ بھی نہیں سکتا۔ تو اس قدر ان کو اس میں رکھا ہوا تھا۔ اس کے بعد جو ایڈ ان کے اندر آتی تھی ایجپٹ سے، اگر کچھ سامان کبھی کبھار آ جاتا تھا تو اس کو بہت ہی بری طرح سے اس کی چیکنگ ہوتی تھی، اس طرح کہ کہیں اس میں چھپا کے کوئی چیز ان لوگوں کے لیے نہ جا رہی ہو۔ ان لوگوں کے لیے کھانے پینے کی چیزیں ابھی 7 اکتوبر سے پہلے بھی اتنی کم کی ہوئی تھیں تاکہ یہ لوگوں کو نرشمنٹ نہ مل سکے۔ اور ایک جو چیز نظر آ رہی ہے اس جنگ سے، کہ سب سے زیادہ بچوں کو مار رہے ہیں یہ، اور ان کا کہنا ہے، باقاعدہ ان کے کچھ وزراء ہیں، ان کے کچھ منسٹرز ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم ان کی جو اگلی جنریشن ہے اس کو ہم پہلے سے ہی مار دیں گے، یعنی کہ ان کی اگلی جنریشن تیار ہو کے آ ہی نہیں سکے گی۔ کیونکہ جب فلسطین کا یہ قضیہ شروع ہوا تھا تو وہ بچے، بہت سے بچے جو بہت چھوٹے تھے یا پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، وہ اب بڑے ہو کے ان لوگوں سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے اب یہ پلان بنایا ہے کہ ہم جو لوگ لڑ رہے ہیں ان کو تو ماریں گے، لیکن اس سے زیادہ ان کے بچوں کو اور چھوٹے بچوں کو ماریں گے، تاکہ وہ لوگ کبھی بھی بڑے ہو کے اسرائیل کے خلاف نہیں کھڑے ہو سکیں۔ تو یہ ایک ایسی جنگ ہے جس کی مثال پوری دنیا میں نہیں ملتی۔ یہ ایک ایسی جنگ ہے جس کی مثالیں اگر آپ پارشل مثالیں ملیں گی تو فرعون کے زمانے میں ملیں گی، جب فرعون نے یہ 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 حکم دے دیا تھا کہ تمام جو لڑکے پیدا ہوں ان کو قتل کر دیا جائے۔ لیکن وہ اس سے بھی زیادہ یہ شدید ہے، کیونکہ یہاں پہ چھوٹے چھوٹے لڑکے، لڑکیاں، بچے، بوڑھے، عورتیں، سب کو شہید کر رہے ہیں، یہ سب کو قتل کر رہے ہیں، اور یہ پری پلانڈ ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو اس چیز کو ہمیں، اگر پرانے ظلم و ستم جو ہوئے تھے ان سب سے اگر کمپیئر کریں، تو شاید جب آج کی تاریخ لکھی جائے گی کل، یا جب ہم مستقبل میں آنے والے وقت میں آج کی تاریخ پڑھیں گے، تو شاید یہی ہوگا کہ پوری دنیا میں جو ہے کبھی بھی اس طرح کے ظلم و ستم اس چھوٹے سی رقبے کے اوپر، اور اتنی پاورفل حکومت کا اس سے بڑا ظلم پہلے کبھی نہیں ہوا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کی اور ہم سب مسلمانوں کی حفاظت کریں۔ یہ ایک اور چارٹ ہے، وہی الجزیرہ سے میں نے لیا تھا۔ آپ سوچئے 2,78,000 ریزیڈینشل یونٹس کو تباہ کر دیا ہے، مطلب یہ کہ وہاں رہنے کے قابل نہیں ہے۔ 2,78,000 اس چھوٹی سی جگہ میں، یعنی کہ کوئی بلڈنگ نہیں چھوڑی، کوئی گھر نہیں چھوڑا۔ 311 ایجوکیشنل فیسلٹیز، جو کہ اسکولز تھے، کالجز تھے، جس میں کہ چھوٹے سے لے کے بڑے بچے پڑھتے تھے، ان سب کو تباہ کر دیا تاکہ وہاں پہ تعلیم کی کوئی صورت نہ رہے۔ اگر وہ اسرائیلی فوج واپس جاتی بھی ہے تو اس کو بنانے کے لیے 100 سال لگ جائیں گے۔ اسی طرح سے ہاسپٹل، جس کے اندر جو پوری دنیا کی ہیومینیٹیرین جو ورک فورس ہے، یا ہیومینیٹیرین جو گورننس ہے، وہ آپ کو ان چیزوں سے منع کرتی ہے کہ آپ ہاسپٹلس پہ حملے نہیں کریں گے، اور انہوں نے آلریڈی صرف 35
हॉस्पिटल थे वहाँ, उनसे 26 को तबाह कर दिया और उसमें कोई फंक्शनिंग अब नहीं है। 87 एम्बुलेंसेस को, इसका तो एविडेंस जो है अल जज़ीरा के ऊपर आया था कि ये डायरेक्ट एम्बुलेंसेस के ऊपर हमला कर रहे हैं, जिसके अंदर बच्चों को या ज़ख्मियों को लेके जा रहे हैं, तो वो ऑलरेडी ज़ख्मी हैं या उसमें शहीदों की लाशें हैं, उन सबको तबाह कर रहे हैं। तो 87 एम्बुलेंस को डायरेक्ट निशाना बनाया गया है। और फिर मसाजिद जो हैं, ज़ाहिर-सी बात है मसाजिद में ये डरते हैं कि हमास वाले छुपे बैठे होंगे या ये कि वहाँ से कोई फ़ोर्स इनको आएगी, तो इन्होंने 100 स सड़स 167 मसाजिद को भी शहीद कर दिया है। ये भी मैंने आप लोगों से शेयर किया था कि पूरे अमेरिका नहीं, बल्कि अमेरिका, इंग्लैंड, जर्मनी, फ्रांस और पूरे यूरोपियन जो स्टेट्स हैं, उनमें जो प्रोफेसर्स और स्कॉलर्स हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, नॉन मुस्लिम्स हैं, और अगर वो फ़लस्तीन की हक़ में कोई बात बोलते हैं, तो उनको या तो जॉब से निकाल दिया जाता है, या उनकी पढ़ाई रोक दी जाती है, या उनके साथ कोई ज़ुल्म-ओ-सितम होते हैं। इसी तरह से जो फ्रेश ग्रेजुएट्स हुए थे, जिनकी जॉबें पक्की हो चुकी थी, उनको जॉबों से निकाल दिया गया है। और आप देखिए कि ये वो वक़्त है, ये हक़ जानने का और बोलने का हक़ है, वक़्त है। अगर हम हक़ जानते हैं और बोलते नहीं, तो हम पे भी, अल्लाह ना करे, हम पे भी बहुत बड़ा अज़ाब आ सकता है। हम समझते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी या अपने करियर या अपना वो बचाने के लिए अगर हम इस तरह की बातें नहीं करें, जो आज मैं आपसे बता रहा हूँ, हक़ की बातें वही हैं जो कि आपको सही मीडिया से मिल रही हैं। ज़ाहिर बात है, इनकी मीडिया के भी नंबर्स लें तो वो भी इतने खतरनाक हैं कि सारी दुनिया उस पे बोल रही है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ने बोला है, यूनाइटेड नेशंस ने बोला है, लेकिन ये किसी की नहीं सुन रहे, क्योंकि वो जो है ना कि माइट इज राइट, तो बिल्कुल उसी चीज़ के ऊपर चल रहे हैं। इवन कि यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी को डिपोज करने की थ्रेट आ चुकी है। तो अगर आप इसको एक बहुत ही बर्ड्स आई व्यू में देखें, तो ऐसा लगता है कि जो हमें अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काना दज्जाल के बारे में और एक आखिरी वक्त के बारे में जो निशानियां दी थी, वो सब पूरी हो रही हैं, वो हमारे सामने आ रही हैं। कि ये जो यहूदी हैं, यहूद और नसारा मिल जाएंगे क़यामत के करीब, और यहूद और नसारा मिल के मुसलमानों का कत्ल गारत करेंगे। और आप देख लीजिए कि ये वही यहूद और नसारा हैं जो रोमन एम्पायर के ज़माने में एक-दूसरे से लड़ते थे। नसारा ने, यानी क्रिश्चियंस ने, यहूदियों को तबाह और बर्बाद कर दिया था। फिर यहूदी जो हैं उनकी दुश्मनी में रहे, और मुसलमानों के साथ तो इनकी सही मानों में कोई ऐसी जंग ही नहीं थी, सिवाय इसके कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में हज़रत अबू उबैदा इब्न जर्राह ने जाके फ़लस्तीन को फ़तह कर लिया था, और उसके बाद से फिर ये लोग, इन लोगों को निकाल दिया गया था। वहाँ हालाँकि क्रिश्चियंस ने इन लोगों को निकाल दिया था, लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इनको फिर भी अपने चर्चेज़ और सिनेगॉग्स रहने दिए थे, वहाँ पे ये लोग सुकून से रहते थे। लेकिन ये कि ये समहाउ इब्लीस के पैरोकार हैं, समहाउ जो दज्जाल के पैरोकार होंगे, ये उन लोगों की प्लानिंग है। ये हम लोगों को समझने की ज़रूरत है। हम लोग बहुत ज़्यादा बाज़ औक़ात इस दुनिया के ऊपर बिलीव करने लगते हैं और सोचते हैं कि इस ये दुनिया ही सब कुछ है, और जो कुछ इसमें साइंटिफ़िक तरीक़े से हो रहा है वही सब कुछ है, और हम ये भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला की एक ज़ात है, जिसने शैतान इब्लीस को एक समझें एक मौका दिया हुआ है कि ठीक है, मेरे मेरे बंदों को आज़मा लो तुम जाके, लेकिन मेरे जो बंदे होंगे, जो सच्चे बंदे होंगे, वो तुम उनको नहीं बहका सकते। लेकिन जो दिल में जिनके निफ़ाक़ होगा, जो द मे मे जो मेरी याद से दूर होंगे, तुम उनको बहका सकते हो। तो ये शायद हमारा टेस्ट शुरू हो चुका है, बल्कि अब तो बहुत बड़े लेवल के ऊपर ये चीज़ आ गई है। तो अल्लाह ताला हम सब की हिफ़ाज़त करे, हम सबको हक़ बोलने की तौफ़ीक़ दे। मौत तो एक दिन आनी है, और मौत बरहक है, और अगर मौत आपको अल्लाह के हुक्मों पे चलते हुए आ गई, तो इंशाअल्लाह हम सब की आखिरत बहुत अच्छी होगी। इंशाअल्लाह हम सब की जन्नत में मुलाकात होगी। लेकिन अगर हम आज की दुनिया के जो एक सराब है, जिसने हमें इन लोगों ने अपने लेंसेज़ से दिखाते हैं, अपना मीडिया है इनका, अपनी खबरों में इनके देखें कितना बायस मीडिया है कि इसराइल का अगर एक बच्चा, एक एक सिपाही मर जाता है, तो जो है उसके लिए पूरी दुनिया में वावेला मच जाता है। और इस वक़्त 14,000 15,000 मासूम, ये भी शहरी, सिपाही भी नहीं, ये तो शहरी हैं, ये तो आम ज़िंदगी गुज़ारने वाले लोग हैं, उन लोगों को शहीद कर दिया। और पूरी दुनिया में, इंक्लूडिंग अरब दुनिया, इंक्लूडिंग मुसलमान दुनिया, कोई एक ऐसा मुल्क, मुसलमान मुल्क बताएँ कि जिसने कोई थ्रेट दी हो, सिवाय यमन के। लेकिन यमन की में भी जो हूती लोग हैं, वो इसको रिटेलिएट कर रहे हैं, लेकिन इसके अलावा
पूरी दुनिया में, चाहे वो पाकिस्तान हो, सऊदी अरब हो, आपका सीरिया हो, इराक हो, कहीं से भी इनको एग्जैक्टली इवन के जो पीएलओ है, जो अल फतह पार्टी है, इवन के वो लोग जो हैं सिर्फ और सिर्फ यही कह रहे हैं सीज फायर करो, नहीं करो, लेकिन वो कोई उनके अंदर इतनी हिम्मत नहीं है। ताकत तो शायद है, क्योंकि उनके पास भी बहुत सौ के पास इतना असलाह है, सब कुछ है, लेकिन वो चूंकि या तो डरे हुए हैं या अपनी अय्याशियों से बाहर निकलना पड़ेगा उन्हें। जितने अरब ममालिक हैं, सबसे ज़्यादा कसूरवार फ़लस्तीन के वाक़े के ये लोग हैं, और इंशाअल्लाह मैं थोड़ा-सा आप लोगों के साथ हिस्ट्री के ऊपर भी मज़ीद यही बातें डिस्कस करूँगा। अच्छा, अब थोड़ा-सा हम पीछे चलते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की आल औलाद समझिए ये। ये जो सारे अंबिया थे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद, ये हैं बनी इसराइल। लेकिन मैंने आप लोगों से ये नक्शा शेयर किया था शुरू में, कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद इदरीस अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, फिर इधर इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उनके 2 बेटे थे इस्माइल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम। इसहाक अलैहिस्सलाम से फिर याकूब अलैहिस्सलाम और उनके 12 बेटे थे, जिनमें से जो डायरेक्ट पैगंबर थे वो सिर्फ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, लेकिन उन्हीं की आल औलाद से फिर आपको ये बाकी सारे पैगंबर मिलेंगे, और इनको बनी इसराइल कहा जाता है। फिर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई थी। तो ये बनी इसराइल हैं सारे। अच्छा, अब याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। अब ये सब आप लोगों को पता होगा, बाज़ औक़ात नाम भूल जाते हैं, लेकिन इनके 12 बेटे थे। कौन-कौन? रयबून, शमऊन, लावी, यहूदा, दान, नफ्ताली, जाद, आशीर, यस्कार, ज़बूलून, यूसुफ अलैहिस्सलाम, बिन्यामीन। बिन्यामीन ये वो हैं जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के छोटे भाई थे, और जिनका वाक़या आप लोगों ने सुना होगा कि ये जब इजिप्ट में इनके भाई आए फ़लस्तीन से, जब क़हत पड़ गया था, तो उन्होंने बिन्यामीन को जो है रोकना चाहा और कुछ किसी तरीक़े से रोक लिया था। फिर इसी तरह से अब इनकी आल औलाद, हज़रत बिन्यामीन की आल औलाद में से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम आए। यहूदा की आल औलाद में से, यानी जूस, जिनको जूस कहते हैं हम, दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम और याह्या अलैहिस्सलाम आए। इसी तरह से जो लावी थे, इनकी औलाद में से एक थे इमरान, जिनका ज़िक्र कुरान शरीफ में भी आया है। ये पैगंबर तो नहीं थे, लेकिन इनका ज़िक्र आया है। इनकी औलाद में से फिर मूसा अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम, अलीयसा अलैहिस्सलाम और इलियास अलैहिस्सलाम। तो अब आप इसको एक अगेन बर्ड्स आई व्यू में देखें, तो आपको ये पता चलेगा कि ये सारा सिलसिला याकूब अलैहिस्सलाम के बाद शुरू हुआ, और इनमें से फिर जो 2 थे, यानी कि एक यहूदी जूडा जिसे कहते हैं, और फिर इनके साथ एक और थे जिन्होंने फिर अभी मैं आपको नक्शा दिखाता हूँ कि जिन्होंने साउथ, बल्कि आपको थोड़ा-सा 1 सेकंड वो नक्शा पहले दिखा दूँ, ताकि आप लोगों को इस वक़्त वो अंदाज़ा हो जाए। सिर्फ़ 1 सेकंड। फिर मैं इंशाल्लाह एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आप लोगों को इसकी पूरी तारीख बताऊंगा इंशाल्लाह। कम ऑन, ये देखिए, ये जो है, ये जूडा का इलाका है, ठीक है? और ये इसराइल को, तो इनके जो 12 कबीले थे, वो 10, 12 में से 10 कबीले ने मिल के यहाँ पे हुकूमत कायम की थी, जो कि समझ लिए नॉर्थ इसराइल कह लें आप। और फिर साउथ में जूडा ने और इसका एक भाई इनका था, वो उन लोगों ने मिलकर यहाँ हुकूमत कायम की थी। जब असीरियंस ने, बल्कि मैं आपको इंशाल्लाह वापस ले जाता हूँ, ताकि फिर वो 1 सेकंड, ताकि फिर आपको वो मैं उसका दूसरे नक्शों के साथ वो चीज़ें दिखा सकूँ। तो ठीक है? अच्छा। तो अब आगे चलते हैं। देखिए, दो 2080 बीसी टू 2080 बीसी में इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए अप्रॉक्सिमेटली। ज़ाहिर बात है इसकी हमें 100% नहीं पता, लेकिन बहरहाल जो हमें इस्राएली रिवायात से या बहुत सी चीज़ों से मिलता है, तारीख़ी हवालों से, वो हमें। फिर 1928 से 1908 बीसी में याकूब अलैहिस्सलाम आए और उनके 12 बेटे हुए, ठीक है? उसके बाद 1897 से 1884 बीसी यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेचा गया, और फिर वो इजिप्ट के पावरफुल बादशाह बन गए। फिर वहाँ से जो है 1876 बीसी में याकूब अलैहिस्सलाम एंड फैमिली मूव्स टू इजिप्ट। ये वो हुआ है जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह बन गए, तो इन्होंने फिर अपनी पूरी फैमिली को बुला लिया था। फिर 1859 में याकूब अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो जाता है। अच्छा, डिसेंडेंट्स ऑफ याकूब अलैहिस्सलाम इजिप्ट में रहे 430 साल। अब ये 430 साल, ये कौन डिसेंडेंट्स हैं? इन्हीं को बनी इसराइल कहते हैं, ठीक है? तो ये याद रखें, यही जो पूरी कौम है, ये 430 साल, तो यकीनन इनके अंदर फिर मिलियंस ऑफ पीपल पैदा हो चुके थे।
اسی لیے ہم سنتے ہیں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کے نکلے تھے تو تقریباً 6 لاکھ لوگ ان کے ساتھ تھے اس وقت. اچھا، اور پھر ظاہر سی بات ہے زیادہ تر ان لوگوں کے غلامانہ زندگیاں گزار رہے تھے. 1446 بی سی میں موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو لے کے وہ جو ہے ایجپٹ سے باہر گئے ان کو آزادی دلانے کے لیے. پھر یوشا بن نون نے 1406 سے 1405 سے 1406 تک یوشا بن نون نے کانکر کیا پیلسٹائن with 12 بنی اسرائیل tribes and divided land among them. اب یہ یاد رکھیں کہ جب موسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہو گیا اور یوشا بن نون نے فلسطین پہ حملہ کر کے اس کو کانکر کیا، تو اس وقت جو 12 بنی اسرائیل کے قبائل تھے ان میں انہوں نے برابر برابر لینڈ ڈیوائڈ کر دی. کیونکہ آپ دیکھیں قرآن شریف میں بھی آیا ہے کہ جب یہ لے کے چلے تھے تو بنی اسرائیل کے 12 قبیلے تھے. تو جب پانی پینا ہوتا تھا اور ان کو پیاس لگتی تھی تو اللہ کی طرف سے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب چٹان پہ اپنا عصا مارتے تھے تو وہاں سے 12 چشمے جاری ہوتے تھے. تو شروع سے ان لوگوں کو چونکہ آپس میں لڑائی نہ ہو اور یہ آپس میں اپنے اپنے قبیلوں کے لحاظ سے زندگیاں گزاریں تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان کی بہت مدد کی اس میں. پھر شمیول علیہ السلام جو بادشاہ تھے وہاں کے، اور جو پھر انہوں نے اس وقت جو 1051 بی سی میں دوبارہ سے فلسطین لینے کا وہ ہوا. پھر داؤد علیہ السلام نے کانکر کیا 1011 بی سی میں. پھر سلیمان علیہ السلام نے ٹیمپل بلڈ کیا. تو اب یہ وہیں سے دیکھیے یہ 12 قبیلے تھے، ان میں سے پھر کہتے ہیں کہ یہ آہستہ آہستہ وہاں پہ جو 2 قبیلے تھے ان کی جو ہے ان کی جو ہے حکومت ہو گئی تھی. اور اب دیکھیے 2 قبیلے کون سے تھے اب ان میں سے 722 میں. ہاں یہ دیکھیے یہاں پہ ہے کہ جب 960 بی سی میں جب سلیمان علیہ السلام نے ٹیمپل بنایا تھا سولومن ٹیمپل جو آج جس کے اوپر قضیہ پڑا ہوا ہے، 931 بی سی میں بنی اسرائیل جو ہے وہ بیسیکلی 2 حصوں میں تقسیم ہو گئے. یعنی 12 قبیلے تھے ان میں سے 10 ایک طرف اور 2 ایک طرف. تو سدرن ٹرائبس بیکیم جوڈا، ناردرن ٹرائبس بیکیم اسرائیل. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ جو کنگڈم آف اسرائیل جو ہے یہ کیونکہ اوپر نارتھ میں اسرائیل تھا اور نیچے جوڈا تھے، تو جو اوپر والا حصہ تھا وہ سیرین یہ جو میسوپوٹیمین سویلائزیشن کے بعد جو حکومتیں عراق میں اور ان جگہوں پہ سیریا میں تھیں یہ ساری یہ اسیرینز کے ہاتھ تھیں. اسیرینز نے ان کے اوپر حملہ کیا اور صرف اوپر والے اسرائیل کو کانکر کر لیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد 586 بی سی میں پھر یہ جو کنگڈم آف جوڈا گاٹ کانکرڈ بائی بیبیلونینز ڈسٹرائڈ ٹیمپل، یہ وہ ہے جو بخت نصر نے کیا تھا نیبوکیڈ نظر نے. یہ 586 بی سی میں ہوا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد 586 کے بعد پھر تقریباً کئی سالوں کے بعد پرشیا کا جو ایک بادشاہ تھا اس نے بیبیلون کو فتح کیا. تو یعنی کہ ابھی یہ دیکھ رہے ہیں یہ بیک اینڈ فورتھ چل رہا ہے. تو اگر ہمیں آپ ذہن میں رکھیں تو آپ کو آہستہ آہستہ یہ قدیم تاریخ سمجھ میں آنی شروع ہو جائے گی. اور پھر اسی کو جانتے ہوئے پھر جب ہم آگے چلیں گے تو پھر ہمیں تو پچھلے 100 سال کی تاریخ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ تقریباً سال بائی سال ڈسکس کروں گا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں یہ بہت ضروری ہے ہم سب کے جاننے کے لیے، بڑے بوڑھے بچے سب کے لیے. تو پھر 538 میں جو ہے پرشیا کانکرز بیبیلون الاؤ، پھر انہوں نے جوس کو دوبارہ سے الاؤ کر دیا. اب یہ کہتے ہیں کہ یہ ذوالقرنین ان کا نام تھا یا جنہوں نے یہ جو رشیا کے بادشاہ تھے، اور پھر انہوں نے ٹیمپل بھی دوبارہ بنانے کی اجازت دے دی تھی. اب اسیرین اٹیک جو ہوا 721 بی سی میں انہوں نے نارتھ کنگڈم کو کر لیا. اور پھر کہتے ہیں کہ یہ جو 10 ٹرائبس تھے اس کے بعد سے جب سے اسیرن نے پہ حملہ کیا تو یہ سارے آگے پیچھے ہو گئے. تو یہ 10 ٹرائب کھو گئے جن کا آج تک کچھ پتہ نہیں ہے. تو 12 ٹرائبس میں سے صرف 2 ٹرائبس تھے جو جوڈا کے نام سے نیچے چلے گئے تھے ساؤتھ میں. تو جب اسیرینز نے حملہ کیا تو جوڈا کی جو قوم تھی اس کو تو کچھ نہیں کہا، لیکن یہ اسرائیلی قوم 10 ٹرائب تھے ان کو وہاں سے ہٹا دیا، قبضہ کر لیا. اور اس کے بعد سے اور آج تک ان کی کوئی تاریخ نہیں ملی. اب بہت سی اسپیکولیشنز ہوتی ہیں، بہت سے لوگ بتاتے ہیں یہ افریقہ چلے گئے تھے، ایتھیوپیا میں ان کے کچھ روٹس مل رہی ہیں، یا نارتھ میں چلے گئے تھے، اللہ عالم. لیکن اس کی کوئی ابھی تک ہمارے پاس وہ اس کے یعنی سمجھیے کہ اس کی تاریخ کا ہمیں نہیں پتا ان 10 ٹرائبس کے. اچھا Assyria was located in Mesopotamia plain and bordered on the west by the Syrian desert, on the south by Babylonia, and on the north and east by the Persians. تو سوچ لیں کہ میسوپوٹیمیا جو ہے وہ اتنا ایکسپینڈ ہو چکا تھا
اگر تھوڑا سا اگر آپ لوگوں کو شروع کی جو میں نے کلاسیں کی تھیں جو میسوپوٹیمین سویلائزیشن پہ تھیں، کہ وہ تو چھوٹا سا علاقہ تھا، صرف دجلہ اور فرات، ٹگرس اور یوفریٹس ریور کے درمیان کا حصہ تھا، اس کو میسوپوٹیمیا بولتے تھے، چونکہ پانی کے دو بڑے دریا تھے، اس وجہ سے وہاں آبادی ہوتی چلی گئی، لوگ پلتے بڑھتے چلے گئے، اور پھر آہستہ آہستہ انہوں نے ایکسپینڈ کیا، اور پھر یہ پورے ایریے کے اوپر چھا گئے تھے۔ اچھا، اب یہ دیکھیے کہ یہ جو نیو بیبلونین امپائر جو آئی تھی، پھر یہ تقریباً 626 سے 539 تک انہوں نے حکومت کی۔ پھر انہوں نے سیرینز کو نینوا میں، نینوا عراق کا ایک علاقہ ہے آج، تو اس کے اوپر فتح حاصل کی ان لوگوں نے۔ اور پھر یہ نظر کا میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا۔ پھر سائرس جو کنگ تھا، جس کو ذوالقرنین بھی بولتے ہیں بعض اوقات، کہ انہوں نے بھی 539 میں دوبارہ سے قبضہ کیا فلسطین پہ، اور پھر یہودیوں کو اجازت دی کہ وہ اپنا ٹیمپل بھی بنا سکتے ہیں اور دوبارہ وہاں جا کے رہ سکتے ہیں۔ اچھا، اب جو یہ بہت سارے جو جوڈینز تھے، یعنی جوڈا کے جو قوم کے تھے، ریٹرن ٹو جیروسلم آفٹر سائرس لیٹ دیم گو بیک، اور پھر انہوں نے یہ جوش کمیونٹی وہاں پہ فلرش ہوئی، ٹھیک ہے، فار مور دین 2000 ایئرس، 2000 ایئرس میننگ کہ اب یہ بالکل قریب تک واقع آ گیا۔ مینی ریلوکیٹڈ ٹو دا نیولی کریٹڈ جوش اسٹیٹ ان اسرائیل ان دا 1950s، یعنی کہ جب اسرائیل کو آزاد کر دیا گیا تھا۔ اچھا، اب آپ کو جلدی سے ویری کیا کہتے ہیں کہ بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں بلکہ سمری کے طور پہ آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ قرآن شریف میں بنی اسرائیل کی صورت میں آیا 2-7 اینڈ 101-104 میں بنی اسرائیل کے رائز اینڈ فال کا ذکر ہوا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے کہ 2 ایراز آف دیئر رائزنگ اینڈ 2 ایراز آف دیئر ڈاؤن فال، یہ بنی اسرائیل 2 دفعہ چھڑے ہیں اور 2 دفعہ ان کا ڈاؤن فال آیا ہے۔ فرسٹ ایرا آف دیئر رائز اسٹارٹڈ ود یوشا بن نون، جب انہوں نے فلسطین پہ قبضہ کیا، پھر داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام نے حکومتیں کی، یہ ان کا پہلا رائج تھا۔ پہلا جو ڈاؤن فال تھا، یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے انتقال کے بعد، جب ان کے فیکشنز بن گئے تھے، اور جو ہے یہ جوڈا اور اسرائیل جب بن گئے تھے، تو یہ ان کا دوسرا وہ شروع ہوا، اور پھر اس میں پھر ٹیمپل بھی ڈسٹروائے ہو گیا تھا۔ پھر دوسرا ایرا جو ان کا سٹارٹ ہوا رائس کا، وہ جب سائرس نے آ کے حملہ کیا اور ان لوگوں کو رہنے کی اجازت دے دی، یہ دوسرا ایرا تھا ان کے رائس کا۔ پھر دوسرا ایرا جو ان کے ڈاؤن فال کا تھا، وہ اس وقت تھا جب رومن ایمپرر پومپے ہو ڈسٹرائڈ جیروسلم ونس اگین، اس نے اس کو تباہ و برباد کر دیا تھا۔ پھر اسی کے سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ ٹائٹس ایک رومن جنرل تھا، اس نے جو ہے پورے کا پورا فلسطین کو تباہ کر کے 1870 میں اور ان کا ٹیمپل دوبارہ سے گرا دیا، اور تقریباً 133,000 لوگوں کو ایک دن میں اس نے قتل کیا تھا۔ تو اب یہ جو ڈاؤن فال ہوا ان کا دوسرا، یہ اب کنٹینیوڈ ہے آج تک۔ آج تک سے مراد سوچ لیجئے کہ 1948 تک، کیونکہ پھر ان کا اس لحاظ سے تو رائز نہیں ہوا کہ پاپولیشن کے لحاظ سے، لیکن اب انہوں نے جو ہے اپنی آزاد ریاست بنا کے اب وہاں سے پھر انہوں نے حکومت کرنی شروع کی۔ تو یہ قرآن کے حوالے سے آپ کو یہ 4 چیزیں ملتی ہیں۔ اچھا، 313 اے ڈی میں، یعنی کہ اب 313 اے ڈی ہو چکا ہے، اس میں رومن ایمپرر تھا کانسٹنٹائن، جو آف کورس پیگنزم پہ بلیو کرتے تھے، لیکن اس نے کرسچینٹی ایکسیپٹ کر لی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس نے کرسچینٹی ایکسیپٹ کی، اور پھر پوری قوم نے اس کی کرسچینٹی ایکسیپٹ کر لی، اور اس کے مقاصد بھی کوئی ریلیجس نہیں تھے، بلکہ وہ حکومت پہ قابض رہنا چاہتا تھا، اور چاہتا تھا کہ کہیں سے ان کو اتنی پاور ملے۔ تو بہرحال اس نے پھر بہت سے چرچ بنوائے اسی ٹائم میں، اور پھر 313 سے 336 اے ڈی تک جو ہے وہ جو بائزنٹائن کرسچن حکومت تھی، اس نے رول کیا فلسطین پہ۔ آئی ہوپ کہ اب آپ لوگ فالو کر رہے ہوں گے کہ جو ہم نے پورے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کے اب ہم آہستہ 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 چل کے اب ہم عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو چکی، مطلب وہ اسینڈ ہو چکے ہیں ہیونز میں، اور اب اس کے بعد کا ہم ذکر کر رہے ہیں، تو اب 313 عیسوی آ چکا ہے۔ اچھا، پھر یہ لوگوں نے حکومت کی، پھر اراؤنڈ 400 ایڈی 400 عیسوی میں اب رومن امپائر اور بائزنٹین امپائر نے حکومت کی، اور وہاں پہ ڈویژن تھا اب ان لوگوں میں بھی، رومن اور بائزنٹائن، جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ آرتھوڈاکس جو ہے کرسچینٹی ہے، اور پھر ایک کیتھولک کرسچینٹی، تو ان لوگوں میں ایک ڈیوائڈ شروع ہوا وہاں پہ 637 اے ڈی میں۔ اور پھر 637 اے ڈی میں حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فلسطین کو فتح کیا، اور پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت خلیفہ تھے مدینہ منورہ میں، وہ آئے پھر یہاں کی چابیاں لینے کے لیے، کن سے؟ یہ جو یہاں پہ حکومت کر رہے تھے کرسچن حکومت۔ پھر
अच्छा, अब ये सिलसिला चला, अब यहाँ से आप सोचिए कि मुसलमानों के हाथ में ये रहा सब कुछ और मुसलमान इसके ऊपर हुकूमत करते रहे। लेकिन मुसलमानों ने यहूदियों को भी रहने दिया, क्रिश्चियंस को भी रहने दिया, उनके सिनागॉग्स को भी रहने दिया, उनकी चर्चेस को भी रहने दिया और और अपनी मसाजिद भी तामीर की। तो मुसलमानों ने जब जब मुसलमानों के हाथ में हुकूमत आई है, हम देखेंगे कि उन्होंने कभी भी माइनॉरिटीज़ को ना कत्ल किया, ना तंग किया, बल्कि ब्लडलेस कू था ये। यहाँ पे ये जो फ़लस्तीन के ऊपर कब्ज़ा हुआ, हज़रत अबू उबैदा इब्न अल-जर्राह और हज़रत उमर फ़ारूक जब गए तो एक लाश भी नहीं गिरी, क्योंकि उन लोगों को भी एहसास हो गया था, लेकिन मुसलमानों का ये वतीरा ही नहीं है कि वो किसी को जाके कत्ल करें, बच्चों को या बूढ़ों को। फिर क्रूसेड शुरू हुई। अच्छा, अब जब ये मुसलमान यहाँ पे हैं, अब ज़ाहिर-सी बात है, अब क्रिश्चियंस को ख़्याल आया, अब यहूदियों को अभी नहीं, क्रिश्चियंस को ख़्याल आया कि भई बैतुल मुक़द्दस में तो वहाँ तो हमारे हज़रत ईसा अलैहि सलाम भी थे और जो है, जो हमारी तारीख़ वहाँ से वाबस्ता है, तो वहाँ का जो रोमन पोप था, उसने जो है एक नई तहरीक शुरू की और उसने पूरे यूरोप को जमा किया और उसने कहा कि हम जाके मुसलमानों से अपना बैतुल मक़दस छुड़वाते हैं। उसमें फिर बहुत ही खून-रेज़ किस्म की जंगें हुई, ये लोग चले वहाँ से, लेकिन इन्होंने फिर यहूदियों को भी कत्ल किया, क्रिश्चियंस को भी कत्ल किया, यानी कि अपने ही लोगों को भी कत्ल किया जो इन लोगों के साथ नहीं थे और ये पहुँच गए, समझिए, तुर्की के इलाके को क्रॉस करते हुए, क्योंकि बीच में तो मेडिटेरेनियन सी था। हालाँकि वहाँ से भी बहुत से लोग कश्तियों पे भी आए, लेकिन ये घूम के मेडिटेरेनियन सी के अराउंड जाके तुर्की से होते हुए फिर ये अंदर यहाँ दाखिल हुए और ये हज़ारों लाखों की तादाद में थे, तो इन लोगों ने आके जो है वो 9 इनकी क्रूसेड वॉर्स हुई हैं। और उनमें से जो पहली थी, उसके बाद इन्होंने जो है फ़लस्तीन पे कब्ज़ा कर लिया। 1095 में इन्होंने फ़लस्तीन के ऊपर कब्ज़ा कर लिया और तकरीबन 92 इयर्स, बाज़ रिवायात के मुताबिक 88 इयर्स, लेकिन बाज़ रिवायत में है कि 92 इयर्स जो है इन्होंने हुकूमत की। अच्छा, अब हम कहाँ तक पहुँच गए? 1095 1095 में अब जो है हालात बहुत मुख्तलिफ हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और पूरे खुलफ़ा राशिदीन की हुकूमतें ख़त्म हो चुकी हैं। बनु उमय्या की हुकूमत आके चली गई है। बनु अब्बास की हुकूमत चल रही है अभी, लेकिन उसका भी अब डाउनफ़ॉल शुरू हो चुका है। तो चूँकि ये आपस में लड़ रहे थे और मुसलमान ने डिवीज़न बन गए थे, इजिप्ट के और सीरिया के और इराक़ के लोगों में लड़ाइयाँ थीं। तो बहरहाल इसी वजह से ये आ गए और उन्होंने कब्ज़ा कर लिया। फिर अल्लाह ताला ने एक और अपने नेक बंदे को भेजा, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को। तो उन्होंने जो है फिर 1187 में, यानी 1095 में क्रूसेडर्स ने कब्ज़ा किया था। फिर 1187 में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने दोबारा से जेरूसलम को क्रूसेडर से आज़ाद करा लिया। अब ये भी एक बहुत बड़ी कहानी है, इसकी अब नई सीरीज़ भी आ गई है, अगर आप लोगों को शौक हो तो टीवी पे आ गई है। तो आप लोग देख सकते हैं कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने किस तरह से दोबारा से क्रूसेडर्स को वहाँ से भगा के और इस्लाम को दोबारा से वहाँ पे नाफ़िज़ कर दिया था। ये हुआ 1187 एडी में। फिर अब आप आगे चलते रहिए, तो अब यहाँ पे जो है फिर मुसलमानों का दोबारा से कब्ज़ा है फ़लस्तीन के ऊपर और फ़लस्तीन के अंदर मुसलमान पल बढ़ रहे हैं और बहुत से जो लोग माइग्रेट कर गए थे वो वापस भी आ रहे हैं, लेकिन इतनी बड़ी कोई तादाद में नहीं, क्योंकि जो दूसरे अरब ममालिक थे वहाँ पे भी बहुत से फ़लस्तीनी जाके रह गए थे, तो बहुत से लोगों ने अपनी शादियाँ और अपनी जनरेशन वहीं पे शुरू कर दी थी। कि बहरहाल फिर जनाब वक़्त आता है ऑटोमन एम्पायर का, ऑटोमन एम्पायर के अंडर फ़लस्तीन रहता है। फिर जब ऑटोमन एम्पायर बिल्कुल ख़त्म हो रही होती है, वर्ल्ड वॉर 1 के जब एंड हो रहा है, वर्ल्ड वॉर 1 एंड हुई है 1918 में। तो 1917 और 1918 में फिर ब्रिटेन जो है, वो उसने फ़लस्तीन जो है ऑटोमन एम्पायर से छीन लिया। अब ये लास्ट टाइम जब मुसलमानों से छिना है, वो है 1917 और 1918। उसके बाद फिर आज तक कि आप समझ लीजिए कि मुसलमानों के पास ये नहीं आया। अच्छा, अब 1918 आ गया, फिर वर्ल्ड वॉर खत्म हुई। ब्रिटिश ने जो है रूल किया एक लीग ऑफ नेशंस के मैंडेट के मुताबिक, जो है 1948 तक, यानी कि अब ब्रिटिश वहाँ के रूलर्स थे, लेकिन अभी बातें हो रही हैं। ये आजकल मैं किताब पढ़ रहा हूँ, 100 इयर्स ऑफ पैलेस्टाइन। उसके अंदर उन्होंने बड़ी डिटेल में ये टाइम बताया है और मैं भी आप लोगों के साथ क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में भी ये शेयर करूँगा इंशाल्लाह, कि ब्रिटिश ने रूल किया वहाँ पे, लेकिन वो ज़्यादातर यहूदियों ही को आबाद करते रहे। ये जो ज़ायनिस्ट पार्टी बन चुकी थी, उसको सपोर्ट करते रहे और इस तरह से 1948 तक सिलसिला चला और फिर उस वक़्त फिर इन्होंने बाकायदा एक जूश स्टेट को जो है वो उनको आज़ादी दे दी और फिर उस वक़्त से यहाँ पे इसराइलियों की हुकूमत है और फिर हम वहाँ से देखेंगे किस तरह से ये पहले दिन से ज़ुल्म और सितम करते हुए आज की तारीख तक पहुँचे हैं। ठीक है? अच्छा जी।
क्रिएशन ऑफ इसराइल 1948 में हुई, ऑन मे 14 1948 में, जो हेड ऑफ जूश एजेंसी थी उसने प्रोक्लेम किया, यूएस प्रेसिडेंट। अच्छा, अब ये देखिए तकरीबन पूरी दुनिया में ये जो कॉलोनाइजेशन हुई थी, ये जाहिर सी बात है अमेरिका के ऊपर भी हुई थी, न्यूयॉर्क के इलाकों में, और ये जो ईस्टर्न नॉर्थ अमेरिका, यहाँ पे कनाडा में, हर जगह हुई थी। तो ये लोग भी अंडर कॉलोनाइजेशन थे, लेकिन असल जो कॉलोनाइज करने वाले थे वो ब्रिटिश थे, पोर्चुगीज थे, आपके हॉलैंड वाले थे, डच थे। इसी तरह से बहुत से लोगों ने कॉलोनाइज किया था। लेकिन ये कि जैसे ही जब अमेरिका इतना ताकतवर बना, तो अब आहिस्ता आहिस्ता उसने पावर जो है, मेन पावर, और अब उसको यहूदियों ही की पावर कह सकते हैं क्योंकि वही अमीर थे और उन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी अमेरिका में भी आके। अब इन्होंने जो है वो अपने हाथ में ताकत लेनी शुरू कर दी। तो जो बैलफोर डिक्लेरेशन हुआ था 1917 में, जिसके तहत इसराइल को एक आज़ाद हुकूमत बनाने की इजाज़त दे दी गई थी, उसको यूनाइटेड स्टेट्स भी सपोर्ट करता था। और इसने ये भी सपोर्ट करता था कि यहाँ पे जूइश नेशनल होम बने यहाँ पे। और लेकिन उस वक्त जो प्रेसिडेंट थे वो थे प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट। अच्छा, रूजवेल्ट जो थे वो कदरे कदरे बेहतर थे दूसरे लोगों से, और ख़ास तौर से वो जो उनके बाद आया था, गालिबन उसका नाम यहाँ कहीं है, बहरहाल। तो इन्होंने ये कहा था कि हम ये तो कर रहे हैं, लेकिन हम जो है जो भी डिसाइड करेंगे वो अरब और कंसल्टेशन के बाद करेंगे, अरब अरब से और यहूदियों से। ऐसा नहीं होगा कि खाली यहूदियों के से करें। अब ये जो ब्रिटिश के पास चूंकि कॉलोनियल मैंडेट था पैलेस्टीन का 1948 तक, अब इसने जो है दोनों साइड की क्रिएशन ऑफ जूइश स्टेट एंड अरब स्टेट को उसने मुखालफत की थी। देखें तारीख के हवाले से अब ये चीजें हमें पता होनी चाहिए। अमेरिका इवन दो के थोड़ा बहुत हक में था, लेकिन ब्रिटिश ने कहा कि ना हम यहाँ जूश स्टेट बनने देंगे, ना अरब स्टेट बनने देंगे, क्योंकि उसको जितने दूसरे अरब ममालिक थे, क्योंकि उसने तो कॉलोनाइज किया हुआ था बाकी करीब करीब के मुल्कों को, तो वो ये नहीं चाहता था कि उसके ताल्लुकात खराब हों। तो उसने कहा ईदर वे हमारा जो है, हमारे जो ट्रेड चल रही है हमारी, और बहुत सी इफेक्ट हो गया, हमारी ताकत को झटका लगेगा, इस वजह से वो उस वक्त उनके साथ नहीं थे। Like it says, Great Britain wanted to preserve good relations with the Arabs to protect its vital political and economic interest in Palestine. अच्छा, अब हम देखते हैं, देखिए कि तकरीबन 100 साल, 100+ ईयर्स में फ़लस्तीन के साथ क्या हुआ। अब मैं ये एक एक करके जल्दी से चलूंगा। आई होप कि इंशाल्लाह आप लोगों के पास थोड़ा सा वक्त और होगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम जिस पार्ट में आ रहे हैं ना, ये वो पार्ट है जिससे हम रिलेट कर सकते हैं। अभी तक तो हमने क़ब्ल मसीह की भी बात की, और अर्ली पार्ट ऑफ जो है वो ईसवी की भी बात की, लेकिन अब हम आ रहे हैं जहां से हमें एक्चुअल कनेक्टिंग द डॉट्स करना पड़ेगा। जहां से कि जब ये थियोडोर हर्जल ने, जो एक ऑस्ट्रियन जू था, ऑस्ट्रिया का एक जू था, उसने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जायनिस्ट पार्टी के नाम से, और उसने बुक लिखी जिसका नाम था द जूइश स्टेट। बाय द वे, मैंने इसका देखा कि ज़ायनिस्ट का मतलब क्या होता है? तो ज़ाइन का मतलब होता है पलटने वाले, यानी वापस आने वाले। तो इन्होंने अपना नाम ये रखा कि भाई हम यहाँ से निकाल दिए गए थे, तो अब हम पलट कर आ रहे हैं, इस वजह से अपने आप को ज़ायनिस्ट बोले ये। 1897 में पहली कांग्रेस जो है फर्स्ट ज़ायनिस्ट कांग्रेस वाज़ हेल्ड इन स्विट्ज़रलैंड में हुई इनकी पहली मीटिंग। और फिर 1904 से 1914 तक जो है, अब रशिया और पोलैंड से जो जूस वहां चले गए थे, जिनको निकाल दिया गया था पहले, वो वापस आना शुरू हो गए आहिस्ता आहिस्ता। ठीक है। तो जब जायनिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बनी, तो इन लोगों ने ऐलान किया, और चूंकि ये लोग ऑलरेडी इतना पावरफुल हो चुके थे फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से, कि दे वर एबल टू फंड के जिससे माइग्रेशन पॉसिबल होती। अच्छा, फिर 1917 में जो 400 साला उस्मानिया दौर था, सल्तनत उस्मानिया का, वो ख़त्म हुआ, ब्रिटिश ने टेक ओवर किया। फिर 1917 में ही बैलफोर डिक्लेरेशन हुआ, जो कि गालिबन अमेरिका का वज़ीर ख़ारिजा था, और उसने सॉरी इंग्लैंड का वज़ीर ख़ारिजा था, और उसने 1979 में उसके जो ये ज़ायनिस्ट थे, इनके इनके रिक्वेस्ट पे उसने एक डिक्लेरेशन किया, जिसके अंदर उसने रिकॉग्नाइज किया कि जूस पीपल, नेशनल स्टेट ऑफ जूश पीपल को रिकॉग्नाइज किया। और फिर ये साइन किया किसने? बैलफोर ने खुद ने। और फिर लॉर्ड रॉथस्चाइल्ड था, ये था उस वक्त का, आप समझ लीजिए कि
प्रेसिडेंट था ज़ायनिस्ट पार्टी का, फेडरेशन ऑफ ग्रेट ब्रिटेन एंड आयरलैंड, उस वक़्त ये बोलते थे ज़ायनिस्ट फेडरेशन ऑफ ग्रेट ब्रिटेन एंड आयरलैंड। तो इन दोनों ने साइन किया और 1917 में आप समझिए कि बाकायदा ये फैसला हो चुका था कि एक जूश स्टेट जो है यहाँ पे बननी चाहिए। फिर 1917 ही में वर्ल्ड वॉर के समझे वर्ल्ड वॉर के आखिरी साल में British gave permission to Jews to move and live there after taking control of Beit al-Maqdis and Palestine. यानी कि ब्रिटिश ने अब ये दोनों पे कब्जा कर लिया फुल, और इन्होंने अब दे दिया जूस को कि वहां से अब मूव कर सकते हैं, यानी कि माइग्रेट करा सकते हैं अपने लोगों को। फिर ब्रिटिश ने 1918 से 1918 से 1948 तक ब्रिटिश ने रूल किया पूरे फलस्तीन पे। फिर मास माइग्रेशन हुई 1919 से 1923 तक रशिया से बहुत मास बड़ी माइग्रेशन हुई। फिर मास माइग्रेशन हुई जर्मनी से 1933 से 1939। फिर 1939 से 1945 में हमें पता है कि वर्ल्ड वॉर टू छिड़ गई थी और उसमें मजीद मुसलमानों को नुकसान पहुंचा था। और अब जो जो वर्ल्ड वॉर वन के बाद हशर किया था मुसलमानों का ब्रिटिश ने, अब वर्ल्ड वॉर टू के बाद वो बहुत सी चीज़ें अब सॉलिड होके आ रही हैं। फिर 1941 से 1945 ये वर्ल्ड वॉर वन के दौरान जो है वो नाजी जर्मनी यानी हिटलर ने जंग छेड़ी थी, उसमें फिर हॉलोकॉस्ट हुआ जिसमें यहूदियों के मुताबिक उनके लाखों लोग मारे गए, अल्लाह आलम। 1947 में नवंबर में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली डिसाइडेड टू डिवाइड पैलेस्टाइन अमंग अरब्स एंड जूस। अब 1947 में अब ये जो लीग ऑफ नेशंस थी ना, अब उसका नाम रख दिया गया यूनाइटेड नेशन, जो कि आज तक एग्जिस्ट करती है। यूनाइटेड नेशन हम समझते हैं कि सारी नेशंस यूनाइटेड हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ये सबसे ज्यादा अमेरिका के इंटरेस्ट देखती है और उसके बाद फिर जो मुसलमानों के खिलाफ जो कुछ हो सकता है। और बल्कि इनके इतने बड़े बड़े रेजोल्यूशंस हैं जो कश्मीर के मामले पे भी और फलस्तीन के मामले पे भी, जिनके ऊपर कभी भी अमल दरामद नहीं हो सका। तो इसका मतलब हुआ कि यूनाइटेड नेशन का नाम को है, इसके ऊपर अमेरिका ही रूल कर रहा है। ठीक है। तो नवंबर में जो है ये फैसला हुआ 1947 में। फिर इसराइल स्टेट वाज क्रिएटेड इन मई 1948। फिर 1948 में जो है इसराइल की इन्होंने इजाजत दे दी और इसराइल ने ऑफिशियली अपनी स्टेट क्रिएट कर ली। अब ये अरब वर्सेस इसराइल जंग शुरू हुई फौरन ही उसी साल, और इसराइल ने तकरीबन कैप्चर्ड 78% ऑफ पैलेस्टाइन। अब आप सोचिए कि वहां पे यहूदियों के पास ठीक है पैसा तो था, असलहा भी था, लेकिन ये कि इनकी सपोर्ट में कौन थे? दुनिया की जो उस वक्त की सबसे बड़ी ताकतें थी, इंग्लैंड और अमेरिका। तो उनकी सपोर्ट से इन लोगों ने फिर अरबों के जो लैंड्स थी उनमें से 78% ऑफ पैलेस्टाइन पे 1948 में ही कब्जा कर लिया था। अच्छा, ईस्टर्न जेरूशलम और वेस्ट बैंक केम अंडर जॉर्डन। अब जॉर्डन जो है हमें वहां का भी जो गालिबन शाह अब्दुल्ला है अभी, लेकिन वहां की भी एक अजीब दर्दनाक कहानी है कि ये लोग ये सारे के सारे, चाहे वो आले सऊद हो जो कि सऊदी अरब में थे, या ये जो जो जॉर्डन में थे, ये जो शरीफ फैमिली के शरीफ जो फैमिली थी जो कि मक्का के शरीफ थे, शरीफ और मक्का की आल औलाद में से थे, ये भी ब्रिटिश के साथ मिले हुए थे। तो हर तरफ जो है ब्रिटिश ने अपने ये जो उसने जब शुरू-शुरू में डिवाइड नहीं किया था ना, जो उसने इनकार किया था कि अरब और जूस कोई स्टेट नहीं बनेगी, वो यही काम कर रहा था कि उसने सबसे पहले इन तमाम लोगों को मोरली और फिजिकली इतना वीक कर दिया था, मोरली इतना वीक कर दिया था कि फिर ये कभी भी आज तक खड़े होने के काबिल नहीं हुए। तो ये सारे जॉर्डन के अंडर इन्होंने सिंबॉलिकली वेस्ट बैंक और ईस्ट जेरूशलम को उन्होंने कहा कि जॉर्डन के अंदर आएगा। अच्छा, जब जमाल अब्दुल नासिर जो इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे, इन्होंने सुएज कैनाल, आप लोगों को पता होगा, उसकी अब तफसील में जाने की का वक्त नहीं है, लेकिन ये जो सुएज कैनाल था जो आपके ये रेड सी को बाकायदा अरेबियन इजिप्शियन सिनाई पेनिनसुला के वेस्ट से ये जो एक छोटे सी नहर निकलती है जो कि आपको मेडिटेरेनियन सी से मिलाती है, तो वो तिजारत के लिए और कम्युनिकेशन के लिए और इन सब चीज़ों के लिए बहुत अहम थी। तो उसके ऊपर जमाल अब्दुल नासिर ने उसको नेशनलाइज कर लिया, क्योंकि पहले ये बनी थी कि ये एक बहुत सी डिफरेंट नेशंस इसके ऊपर इसको एक्सेस कर सकती हैं। लेकिन जमाल अब्दुल नासिर इजिप्ट के प्रेसिडेंट ने इसको नेशनलाइज कर लिया। तो अब इसराइली गवर्नमेंट जो है, तो उसने जो है फिर हमला किया और पूरे सिनाई पेनिनसुला पे और गज्जा पे, उस वक्त गज्जा की पट्टी यहीं थे, मुसलमान बहुत थे, तो उसके ऊपर भी कब्जा कर लिया। अब ये कब हुआ है? 1956 में। अब 1967 में एक और जंग होती है, अरब एंड इसराइल वेंट टू वॉर अगेन। इसराइल ने फिर इजिप्ट के ऊपर, सीरिया के ऊपर और जॉर्डन के ऊपर अटैक किया। ठीक है, अब देखिए आहिस्ता आहिस्ता
کس طرح سے جیسے زمین کو فرٹائل کیا پہلے انگلینڈ نے اور امریکہ نے آ کے جب سارے عرب ممالک کو بالکل اپنے گھٹنوں پہ بٹھا دیا، اب اسرائیل اپنے اندر سے، کیونکہ ان کو ابھی بھی سپورٹ ہے، اسلحہ دیا جا رہا ہے، ان کے پاس بڑے بڑے جنگی بیڑے آ چکے ہیں، ان کے پاس جو ہے وہ امریکن ٹیکنالوجی ہے، پھر بہت سی چیزیں، تو انہوں نے باقاعدہ ایجپٹ، سیریا اور جارڈن، تینوں مسلمان ملک ہیں، اور تینوں کے پاس اتنی طاقت تھی، ہمت تو نہیں تھی لیکن اتنی طاقت تھی کہ وہ کرتے رہے، جنگ تو لڑی، لیکن اس میں کیا ہوا کہ ریسٹ آف پیلسٹائن اینڈ بیت المقدس واز کیپچرڈ بائی اسرائیلیز. اب اس جنگ میں یعنی 1967 میں جو ہے جتنا باقی بچا تھا فلسطین اور بیت المقدس، اس کو کیپچر کر لیا اسرائیلیز نے. پھر انہوں نے گولان ہائٹس، یہ وہ پہاڑ ہیں جن سے بیسیکلی اسرائیل یعنی فلسطین کا ایریا اور سیریا کا ایریا ڈیوائڈ ہوتا ہے، تو وہ گولان ہائٹس کہلاتی ہیں. جس کے پاس بھی اس کا قبضہ ہے تو اس کا بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے، کیونکہ ہائٹس سے وہ دوسرے کے اوپر حملہ کر سکتا ہے. تو گولان ہائٹس بھی چلی گئی. اس کے بعد پھر انہوں نے ویسٹ بینک جو جارڈن کے ہاتھ میں تھا اس کے اوپر بھی قبضہ کر لیا. پھر انہوں نے سینائی پیننسولا اور دا ایسٹرن پارٹ آف سویس کنال پہ بھی قبضہ کر لیا، یعنی کہ انہوں نے غزہ کو رونتے ہوئے سینائی پیننسولا پہ گئے، اور پھر وہ جو سینائی پیننسولا کے ویسٹ سائڈ پہ سوئس کنال تھی، اس کا جو ایسٹرن پورٹ تھا اس کے اوپر بھی قبضہ کر لیا. اب تو ویسٹرن پہ اب ایجپٹ بیٹھا ہوا ہے، ایسٹرن پہ یہ کہ اب یہ جو جتنے جگہوں پہ یہ بیٹھ چکے تھے، انہوں نے اب ظلم و ستم ڈھانے شروع کر دیے ہیں. 1973 میں سعودی عرب کے شاید وہ واحد بادشاہ تھے جو بہت ہی انصاف پسند اور بہت ہی نیک انسان تھے، اور انہوں نے وہ ایک واحد تھے جس وقت امریکہ میں نکسن تھے، تو شاہ فیصل اور نکسن کے درمیان ٹھن گئی. اور پھر شاہ فیصل نے جو ہے ان کو دھمکی دے دی کہ جو ہے ہم آئل، کیونکہ آئل بہت زیادہ پروڈیوس کرتا تھا سعودی عرب، کہ ہم آئل بند کر دیں گے، امبارگو لگا دیں گے، اور ان تمام نیشنز کے خلاف جو اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں. تو اب دیکھیے کہ اس وقت اگر یہ چیز ہو سکتی تھی، اور اگر مسلمان دوسرے ممالک تھوڑا سا ہمت سے کام لیتے، تو آج یہ اسرائیل ایگزسٹ ہی نہیں کرتا ہوتا. لیکن یہ کہ یہ سب بک چکے تھے، لیکن شاہ فیصل نے اس کا ایکشن لیا، لیکن ہمیں پتا ہے کہ پھر انہوں نے اس کا خمیازہ کیسے بھگتا، کہ ان کو انہی کے بھتیجے سے شہید کروا دیا گیا. تو یہ تو ان کا چال چلن رہا ہے ویسٹرن فورسز کا. تو بہرحال شاہ فیصل کا وہ بن گیا. اچھا، اکتوبر 1973 میں ایجپٹ نے پھر سوئس کنال کو دوبارہ سے فتح کر لیا. انہوں نے حملہ کیا، اور ایجپٹ نے شاید ایک آدھ جو جو چیزیں ون کی ہیں ان میں سے ایک یہ شامل ہے. پھر ایک آپ کو پتا ہے کہ جب مسلمانوں کا پلہ بھاری ہونے لگتا ہے، تو پھر وہ بہت سارے ریفریز آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، چلو جنگ بند کرو، اور یہ ہو، اور ہم جو ہے فلاں ایکارڈ کریں، فلاں پیکٹ کریں گے. تو اسی طرح سے کیمپ ڈیوڈ اکارڈ ہوا، جو جمی کارٹر جو امریکہ کے پریزیڈنٹ تھے، انہوں نے کیمپ ڈیوڈ اکارڈ میں ایجپشن انور السادات تھے اور اسرائیل کے پریزیڈنٹ بیگن تھے. ان دونوں کے درمیان انہوں نے کیمپ ڈیوڈ اکارڈ کیا. اس کی کچھ شقیں تھیں جس کے تھرو انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں، آپس میں لڑو نہیں، اور اس طرح سے انہوں نے کیا. لیکن یہ کہ اس کا جو اپر ہینڈ تھا وہ اسرائیل کے پاس ہی رہا. اچھا، اب 1981 میں ہم پہنچ گئے. اس وقت اسرائیل نے دیکھا کہ اب عراق جو ہے بہت تیزی سے نیوکلیر ویپنز بنا رہا ہے. تو اسرائیل نے بڑی بڑی یعنی کہ سمجھے کہ مونوپلی ہے اس کی پورے علاقے میں، وہ جا کے اس نے سیریا کو کراس کر کے، اور سعودی عرب برابر میں بیٹھا ہوا ہے، اور دوسرے ممالک مسلمان ممالک سارے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے سامنے. اس نے جا کے 1981 میں نیوکلیر پلانٹ، عراق کا نیوکلیر پلانٹ تباہ کر دیا. 1981 میں 1987 میں انتفاضہ موومنٹ شروع ہوا. یہ شیخ یاسین تھے جنہوں نے حماس بھی بنائی تھی. انہوں نے 1987 میں، جب یہ سارے حالات 1948 سے لے کے 58 68 78 80 تقریباً 40 سال سے جب انہوں نے دیکھا کہ اس کا حل نہ مسلمان ممالک نکال سکتے ہیں، نہ کوئی جو نئے نئے پریزیڈنٹ اور بادشاہ آ رہے ہیں عرب ممالک یہ لوگ کو نکال سکتے ہیں، تو انہوں نے پھر اپنے ہاتھ میں اس موومنٹ کو لیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم انتفاضہ موومنٹ سٹارٹ کریں گے. تو شیخ یاسین نے شروع کیا، اور انہی نے حماس بنائی. اچھا، 1987 سے 1983 سے 1987 جو ہے میرے خیال میں 1993 ہے، یہ انتفاضہ موومنٹ کنٹینیوڈ ان پیلسٹائن. 1987 سے 2-4 سال سمے چلی، لیکن یہ کہ پھر 1989 میں ماس مائگریشن آف جوز فرام رشیا ٹو پیلسٹائن. ایک دفعہ پھر، یہ شاید دوسری یا تیسری دفعہ ہے کہ پھر رشیا سے
اب رشیا کے حالات ڈفرینٹ ہیں، رشیا نے آلریڈی افغانستان پہ حملہ کر دیا ہے اور وہاں کے حالات بہت ویک ہو رہے ہیں، پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے رشیا بھی تباہ ہو گیا اور پھر وہ جو سوری یو ایس ایس آر بھی تباہ ہو گیا اور پھر وہ بڑھ گیا. تو یہ سب وہی حالات چل رہے ہیں جس وقت رشیا سے بہت سے جوز نے فلسطین مائگریٹ کیا. اچھا 1990 میں 1990 ویری کلوز جسٹ آپ سوچئے کہ 30 سال پہلے 33 ایئرس اگو صدام حسین آف عراق اٹیک کویت اینڈ یاسر عرفات سپورٹڈ ہم. یہ بھی ایک پوری ہسٹری ہے، انشاءاللہ آپ لوگ کبھی پڑھیے گا کہ کویت جو ہے وہ بھی ایکچولی عراق کے انڈر تھا، لیکن انہی لوگوں نے اس کو بانٹ دیا تھا، یہی جو برٹش کالونائزیشن تھی اور ان لوگوں نے. تو صدام حسین نے بیسیکلی اپنے ایریا کو واپس لینے کے لیے کویت پہ حملہ کیا اور کویت میں بہت زیادہ فلسطینی رہتے تھے اور پھر یاسر عرفات نے بھی ان کو سپورٹ کیا. تو بیسیکلی یہ فلسطینیوں کے لیے فلسطینیوں کو لبریٹ کرانا چاہ رہے تھے، لیکن امریکن نے پھر ہیلپ کی اور ہم نے سب نے دیکھا کہ سعودی عرب کے تھرو پھر یہ جا کے وہاں بیٹھے امریکنز اور انہوں نے کویت کو دوبارہ سے کویت کو آزادی دلائی اور صدام حسین کو پھر ایونچولی مروا دیا. اور اس کے بعد پھر کویت نے پھر فلسطینیوں کو ایکسپیل کرنا شروع کر دیا. اب دیکھیں کیا ہو رہا ہے، اب کیا ہو رہا ہے کہ آہستہ آہستہ پہلے تو فلسطینیوں کی کم از کم محبت تھی، سارے ملکوں نے فلسطینی لیے ہوئے تھے. اب ان لوگوں کی جو اسرائیل کے ساتھ امریکن، اسرائیل اور انگلینڈ والے مل کے اب کیا کر رہے ہیں کہ فلسطینیوں کے خلاف نفرتیں پیدا کروا رہے ہیں. مجھے یاد ہے جب میں سعودی عرب میں رہتا تھا تو ایک زمانے میں میں نے دہران پیٹرولیم یونیورسٹی کا ایک ایگزام دیا تھا، بہت اچھا ہوا تھا. اس میں 103 سیٹیں تھیں، اس میں سے 100 سیٹیں فلسطینیوں کے لیے تھیں اور باقی 3 سیٹوں کے لیے ہم کوئی 5 سے 10 ہزار لوگ اس کے اندر ٹیسٹ دے رہے تھے. تو یہ حال تھا. لیکن اس کے بعد پھر کیا ہوا، پھر سعودی عرب سے بھی فلسطینیوں کو نکالا گیا، فلسطینیوں پر ظلم شروع اور آہستہ آہستہ ان لوگوں نے جتنے عرب ممالک تھے ان میں فلسطینیوں کی نفرتیں قائم کرنا شروع کر دی. ٹھیک ہے. اور پھر جو فلسطین میں پی ایل او تھی یاسر عرفات کی، وہ کوئی ریلیجس آرگنائزیشن نہیں تھی، وہ سیکولر آرگنائزیشن تھی اور اس نے جو ہے وہ فلسطینیوں کے لیے کام تو کر رہا تھا، لیکن جو مسلمان تھے اسی وجہ سے ان لوگوں کو انتفاضہ موومنٹ اور حماس موومنٹ بنانی پڑی کہ وہ جو یاسر عرفات اور جو آج تک الفتح موومنٹ ہے جس کے غالباً میں نام بھول رہا ہوں جس کے وہ پریزیڈنٹ ہیں، تو ان لوگوں نے کبھی اسلام کے لیے کوئی کام نہیں کیا، یہ صرف اپنی لینڈ کو حاصل کرنے کے لیے بہت ہی سیکولر وے میں. جب سیکولر ہیں تو پھر یہ اندر سے اسرائیل کے ساتھ بھی ملے ہوئے ہیں، امریکہ کے ساتھ بھی ملے ہوئے ہیں اور انگلینڈ کے ساتھ بھی ملے ہوئے ہیں. تو یہ معاملات خالی ویسٹرن نے ہمارے اوپر ظلم نہیں کیے، سب سے بڑا ظلم عرب ممالک نے ہمارے اپنے لوگوں پہ کیے اور پوری مسلمان نیشن نے، لیکن یہ کہ خاص طور سے عرب ممالک نے خود سیبوٹیج کیا ہے اپنے اس پورے موومنٹ کو. پھر سمجھیے 1989 نمائش مائگریشن، محمود عباس، جزاک اللہ نوید، محمود عباس جو ہیں وہ ہیں اس وقت الفتح کے، جو کہ بیسیکلی پی ایل او ہی ہے، جو پی ایل او کی کنٹینیویشن ہے. اچھا 1990 میں صدام حسین اور فراق اٹیک، یہ بات ہو گئی. اچھا جی. پھر جو ہے مور جوز مائگریٹڈ فرام ایتھیوپیا ٹو پیلسٹائن. اب یہ یہودی جو ہیں یہاں بھی آئے تھے، یہاں بھی آئے تھے، اور بلکہ یہ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت کے بعد بھی بتایا جاتا ہے کہ ان کا ایک بیٹا ایتھوپیا چلا گیا تھا. تو انہوں نے وہاں سے مور جوز مائگریٹڈ فرام ایتھوپیا ٹو پیلسٹائن. اب کیا ہوا کہ اب چونکہ 1948 میں تو اسرائیل بن چکا ہے، اب چائنا اور انڈیا نے سب سے پہلے اسرائیل کو ایکسپٹ کیا اور ڈپلومیٹک ریلیشنز قائم کر لیے 1992 میں. 1993 میں پیلسٹینین نیشنل اتھارٹی واز کریٹڈ. اب انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے باقاعدہ انہوں نے کہا کہ بھائی عرب کی اپنی حکومت تو ہو نہیں سکتی، تو انہوں نے کہا ان کی ایک نیشنل اتھارٹی قائم کر دیتے ہیں کہ جو اپنے فلسطینیوں کے چیزوں کو دیکھیں گے، لیکن یہ کہ یہ ان کی کوئی حکومت نہیں ہوگی، ان کی کوئی اسٹیٹ نہیں ہوگی، لیکن یہ ایک اتھارٹی ہے جو آج بھی ایگزسٹ کر رہی ہے لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. 1994 میں موراکو اور تیونس نے اپنے ڈپلومیٹک ریلیشنز کر لیے. 2004 میں شیخ یاسین آف حماس کو اسرائیل نے ایک ایئر اٹیک میں شہید کر دیا. 2006 میں پی ایل او، اب دیکھیے اب آپس میں لڑائیاں ہیں. پی ایل او چونکہ سیکولر ونگ تھا تو اس نے جو ہے اپنی کیمپین، الیکشنز ہوئے 2006 میں، اس نے کیمپین کی اپنے لیے، اور جو حماس تھی اس نے وہ ٹوٹل ریلیجس آرگنائزیشن تھی اور اس کے چونکہ اس کے جو ذہنی تربیت تھی وہ سمجھیے کہ اخوان المسلمین جو ایجپٹ میں بھی ایک تحریک اٹھی تھی، تو یہ پیور اسلامک وے میں لڑ رہے تھے اور پی ایل او جو ہے وہ سیکولر وے میں لڑ رہے تھے دونوں فلسطین کے لیے. لیکن جب آپس میں اتنی چھوٹی سی جگہ میں الیکشنز ہوئے تو غزہ میں پھر حماس آ گئی. اب یہ یاد رکھیں دس از اے ٹرننگ پوائنٹ.
غزہ میں جب حماس کی حکومت آ گئی تو ویسٹ بینک جو تھا وہ پی ایل او نے جیت لیا. تو اب ود ان چھوٹی سی ایریا میں مسلمان اب آپس میں ضابط الیکشن کیمپین ہوئی ہوگی اور آپس میں لوگوں نے اپنے کو الیکشن دینے کے لیے کنونس کیا ہوگا تو لڑائی جھگڑے بھی ہوئے ہوں گے، ایک دوسرے کو برا بھلا بھی کہا گیا ہوگا. یہ وہی مسلمان ہیں جو فلسطین کے لیے لڑ رہے ہیں. تو اس وجہ سے اگر آپ تھوڑا سا تاریخ میں پیچھے جائیں تو پھر ہمیں یاسر عرفات کے جتنے جو لوگ ان کو ایک ہیرو بنا کے پیش کرتے ہیں، وہ بیسیکلی ایک سیکولر آرگنائزیشن تھی، وہ اپنی لینڈ کے لیے لڑ رہے تھے. ہی ہیڈ نتھنگ ٹو ڈو ود اسلام اور مسلمز ان پیلسٹائن اور دا ہسٹری آف اسلام. یہ چیزیں ہیں جو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، جس کو لے کے اب ہم آگے دیکھیں گے کہ آگے پھر ہوا کیا. پھر اسرائیل نے غزہ پہ اٹیک کر دیا کیونکہ اب جو ہے وہ حماس وہاں پہ رول کر رہی ہے. تو اب وہ لوگ جو ہیں وہ لوگ پھر شہید ہونے کی غرض سے نکلتے ہیں. ان کا تو پھر کوئی نعم البدل نہیں ہے، ان کو تو آپ کسی طرح سے بھی ڈیفیٹ نہیں کر سکتے. وہ جب ان کو آپ ماریں گے تو وہ کہیں گے ہم تو بہت خوش ہیں، ہم تو شہید ہو گئے. تو اس وجہ سے یہ جو ایفرٹ تھی یہ بہت ہی زور پکڑنے لگی، اور خاص طور سے پوری دنیا میں جو مسلمان ممالک ہیں، خاص طور سے پاکستان نے ان لوگوں کو اس لحاظ سے مورل سپورٹ دی کہ وہاں پہ باقاعدہ جو ہے وہ یعنی کہ جلسے ہوئے اور جلوس نکلے اور ان لوگوں نے سپورٹ کیا کہ فلسطین میں ایک اسلامی حکومت قائم ہونی چاہیے. لیکن بہرحال یہ پوری دنیا میں ہوئے کیونکہ عوام تو ساری دنیا ہی میں بہت سے عوام ہیں جو اچھے لوگ ہیں، لیکن یہ جو قیامت کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس قسم کے ٹائرنٹ رولرز آ جائیں گے انکلوڈنگ مسلمان کنٹریز میں، جو ایسے ایسے بادشاہ بیٹھے ہوں گے کہ جو ہے وہ اسلام کے خلاف ہوں گے، لیکن عوام جو ہے وہ تو اسلام پسند عوام ہے. پھر 2017 آتا ہے. 2017 میں جب ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت تھی تو انہوں نے جروسلم کو ایکسپٹ کر لیا ایز اے کیپٹل آف اسرائیل. پہلے اسرائیل کا کیپٹل ٹیل اویو تھا، لیکن اسرائیل کے اندر سے ہی یہ آواز اٹھی تھی کہ وہ جروسلم کو کیپٹل بنانا چاہتے ہیں. تو بہت سے لوگوں نے اس کے اوپر اعتراض کیا تھا، لیکن اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنی خدمات پیش کرتے ہوئے 2017 میں جروسلم کو اسرائیل کا کیپٹل کر لیا، جبکہ جروسلم سارا مسلمانوں سے بھرا ہوا تھا. اچھا، 220 just 3 years ago, sorry 2020, four more Arab nations accepted Israel as a nation: Bahrain, Morocco, United Arab Emirates and Sudan. تو امارات نے، سوڈان نے، موراکو، بحرین، یہ سارے مسلمان ممالک ہیں، لیکن انہوں نے اسرائیل کو ایکسپٹ کر لیا. اب یہی سلسلہ آگے چل رہا تھا کہ سعودی عرب اور آپ کے جو دوسرے مسلمان ممالک ہیں، سیریا، عراق اور ان سب لوگوں سے، ایران، پاکستان، ان سب کے پیچھے تھے کہ کسی طرح سے ایک ایک کر کے یہ بھی اسرائیل کو ایکسپٹ کر لیں، تاکہ پھر وہ جو چوکانہ دجال کا پیش خیمہ ہے. یہ تو مجھے تو اس طرح سے سبحان اللہ یہ چیزیں نظر آتی ہیں کہ جیسے آنکھ بند کریں تو آپ کے یہ سارے سامنے چیزیں ایک ایک کر کے اگر آپ ڈاٹس کنیکٹ کریں، کنیکٹنگ دا ڈاٹس جو اس کلاس کا ٹائٹل بھی تھا، کہ اس سے کنیکٹ کریں تو آپ کو نظر آنا شروع ہو جاتا ہے کہ سب تیاری ہو رہی ہے، دجال کی تیاری ہو رہی ہے. بہت سے لوگ کہیں گے کہ یہ کنسپریسی تھیوریز ہیں اور ان کے سمجھ میں نہیں آئے گا، لیکن یقین کیجئے اللہ بہتر جانتا ہے. اللہ عالم، اللہ تعالیٰ مجھے بھی صحیح چیزیں سمجھنے اور سوچنے کی توفیق. جب ہم تمام چیزیں دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ چیزیں جس طرح سے میں نے کرونالوجیکل آرڈر میں آپ کو یہ دکھایا ہے نا، تو یہ صرف بڑے آرام سے ایک ایک کر کے وہی چیزیں ہو رہی ہیں جو ہم سنتے آئے تھے آج سے 50 سال پہلے. ہم کہتے تھے ہاں شاید کوئی وقت آئے گا ایسا ہوگا، لیکن یہ سب چیزیں اب ہو رہی ہیں. تو بحرین، موراکو، امارات اور سوڈان نے بھی ایکسپٹ کر لیا. 2021 میں جو بہت سی ہائی رائز بلڈنگ تھیں غزہ میں، دیکھیے یہ تو غزہ میں آج ہو رہا ہے نا 2023 میں، انہوں نے اس کو جب سے حماس وہاں آئی تھی انہوں نے تباہ بربادی شروع کر دی تھی، تو انہوں نے بہت سی بلڈنگیں ڈسٹروائے کر دی ایئر بمبارڈمنٹ سے غزہ میں. اس کے بعد حماس نے 2023 میں ابھی اکتوبر 7 کو حماس نے اٹیک کیا. پھر دوبارہ ظاہر بات ہے، اب آپ دیکھیں کتنے حماس کے اوپر ظلم ہو رہے ہیں، مسلمانوں پر ظلم ہو رہے ہیں، اور کوئی دنیا کا کوئی کچھ نہیں بول رہا. یہ سب ہوتے چلے جا رہے ہیں، یہ خبروں میں بھی نہیں آ رہے. عرب ممالک بھی بالکل سن بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن جب حماس نے اٹیک کیا اور صرف 1200 ان کے مارے تو جو ہے پوری دنیا میں ہلچل مچ گئی اور ایک جنگ عظیم چھڑ گئی. یہ ہے ڈبل سٹینڈرڈ، یہ ہے منافقت آج کی دنیا کی، آج کے نہ صرف نان مسلم دنیا کی بلکہ مسلمان دنیا کی بھی منافقت یہ ہے کہ صرف اور صرف تھوڑے سے لوگوں کو مارنے پر حماس کے خلاف انہوں نے اس وقت 15,000 14,500 لوگ شہید کر چکے ہیں، اور جاری ہے یہ سلسلہ، جن میں سے بچے زیادہ ہیں.
یہ ہے حقیقت جو ہم ہر مسلمان کو جاننی ہے، کیونکہ جب آپ اپنے امریکہ میں، انگلینڈ میں، کینیڈا میں، اسپین میں، جہاں بھی اب آپ لوگ بیٹھیں گے اپنے کاؤنٹر پارٹس کے ساتھ، یا یہ کہہ لیجئے کہ ان کرسچنز اور جوز کے ساتھ، یہ تو یہ عوام ہیں، یہ جو کرسچن اور جوز امریکہ میں ہیں، یہ ان سے بھی آپ کو لڑنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ ان کو بھی صحیح ہسٹری نہیں بتائی گئی، تو آپ ان کے ساتھ بیٹھیے، ان کے ساتھ ڈسکس کیجئے، ان کے ساتھ کہیے کہ چلو دونوں مل کے ریسرچ کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ اصل حقیقت کیا ہے، تو بہت سے لوگ آپ کے ساتھ آ جائیں گے۔ انگلینڈ میں اس وقت، نیو یارک میں اور انگلینڈ میں ایک بہت بڑی یہودیوں کی تحریک شروع ہو چکی ہے، جو آرتھوڈاکس یہودی ہیں، جو زائنسٹ کے خلاف ہیں، کیونکہ وہ حقیقت کو جانتے ہیں۔ تو زمانہ جو ہے یہ اب چونکہ قرب قیامت ہے، اتنا قریب پہنچ چکے ہیں ہم قیامت سے کہ اب ہمیں حق واضح ہونے لگا ہے، لیکن اگر ہم اس وقت بھی حق کو ایکسپٹ نہیں کریں گے یا حق کے کا بول بالا نہیں کریں گے، یا ابھی ہم چھپے رہیں گے اپنی اپنی جو ہے دولت کے پیچھے اور اپنے گھروں کے پیچھے اور اپنی شہرت کے پیچھے، تو خدا نہ خواستہ ہمارا بہت برا حشر ہونے والا ہے، ہو سکتا ہے انڈیویجولی بھی اور کلیکٹیولی بھی، کیونکہ یہ جو سارے کلیکٹیو ایکشنز ہو رہے ہیں، پوری دنیا اس وقت، نان مسلم دنیا اس وقت پوری مسلمان دنیا کے خلاف ہو چکی ہے، اور پھر انہوں نے مسلمان دنیا کو اپنی طرف کر لیا ہے۔ یہ ہے حقیقت جو آپ لوگوں کو اور ہم سب کو پتہ ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو حماس نے جب اٹیک کیا تو اب یہ سال شروع ہو چکی ہے۔ دیکھیے دوبارہ سے میں آپ لوگوں کو کچھ چارٹس دکھاؤں گا کہ یہ تو وہی یہ تو سارے قبیلے کھو گئے، یہ جو تھے جوڈا جن کو اسرائیل کہا جاتا تھا، آپ سمجھیے کہ پھر یہ سب بھی نکال دیے گئے تھے، پھر یہ واپس آئے۔ یہ صرف چھوٹا سا فلسطین کا علاقہ ہے جس کے اوپر یہ سب ظلم و ستم اور ہزاروں لاکھوں لوگوں کو قتل کر دیا گیا۔ یہ بھی ایک اور نقشہ ہے، پھر یہ تو وہی ہے۔ اب یہ دیکھیے، یہ تھوڑا سا ڈیٹیل میں یہ جو اس زمانے کا ہے کہ جس زمانے میں یہ مختلف قبائل تھے، ایڈوم، موآب، امون، آرام، یہ ساری جو سیریا کے ڈفرینٹ نام تھے، پھر یہ اسرائیل تھا، یہاں پہ یہ جوڈا تھا، پھر یہاں پہ بھی جو غزہ کی جگہ ہے وہاں پہ زیادہ تر فلسطیہ کہلاتا تھا یہ، کیونکہ پورا فلسطین تھا۔ تو یہ سارے نقشے دیکھنے کے بعد یہ آپ کو سمجھے پورا میڈیٹرینین سے نقشے دیکھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ آخر یہ چھوٹی سی جگہ پہ اتنے حالات کیوں خراب ہیں۔ یہ فلسطین کا نقشہ ہے پورا ایک ایرو کی طرح، یہ ویسٹ بینک ہے، اور یہ غزہ ہے، یہاں پہ ایجپٹ ہے، یہ آپ کا پورا جارڈن ہے، یہاں سیریا ہے، یہاں لیبنان ہے، یہ پورا فلسطین جو ہے یا پورا آج کا اسرائیل جو ہے یہ مسلمان ممالک سے گھرا ہوا ہے، اور ادھر سمندر ہے اور کچھ بھی نہیں کر سکے۔ یہ دیکھیں، یہ ڈیڈ سی ہے، بحر مردار، یہ سی آف گیلیلی ہے جس کا تاریخ میں اور حدیث میں بہت ذکر آیا ہے، گولان ہائٹس ہیں جہاں پہ اس نے قبضہ کر لیا تھا اسرائیل نے۔ تو بہرحال یہ تمام چیزیں ہیں، اس نقشوں کو بھی آپ لوگ ضرور دیکھیے گا اور ان شاء اللہ تعالیٰ پھر ہم اس کے اوپر، اچھا ایک جو تھوڑی سی چیز، ایک شاید میں نے ایک ریمائنڈ کرائی تھی، بہت سے لوگوں کو یہ جو بیت المقدس ہے اس کا اصل نقشہ نہیں پتا، تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ یہ جو ایریا ہے نا پورا، یہ بھی ظاہر بات ہے ابھی لیٹسٹ تو نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ ہے علاقہ جس کو الحرم الشریف کا علاقہ یہ ادھر کہتے ہیں، اور یہ ایک ریکٹینگولر ایریا ہے جس کے اندر ٹیمپل ماؤنٹ یہ ہے جہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج پہ لے جایا گیا تھا، اور یہ ڈوم آف دا راک اسی کے اوپر بنا ہے، تو یہ ایکچوئل بیت المقدس نہیں ہے، بیت المقدس یہ ہے الاقصی ماسک، یہ ہے جس کے اندر یہ ظلم و ستم کرتے رہتے ہیں، اس کے اوپر تو پورا انہی کا قبضہ ہے، اور یہ ان کی ویلنگ وال ہے جس کے پاس کھڑے ہو کے روتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ یہ جو وال ہے جو براؤن کلر میں نظر آ رہی ہے، یہ صرف ٹیمپل جب دوسری دفعہ ٹیمپل گرایا گیا تو صرف اس کی یہ دیوار کھڑی رہ گئی ہے، تو یہ اس کے قریب عبادت کرتے ہیں اور روتے ہیں، دیوار گریا بھی کہتے ہیں، ویلنگ وال۔ ٹھیک ہے، تو یہ الاقصی ماسک ہے، یہ ٹیمپل ماؤنٹ ہے، اور پھر یہ اس کے گرد آپ دیکھیں یہ گولڈن گیٹ ہے، اس سے بھی کہتے ہیں کہ یہ اس کی بھی بہت بڑی سگنیفیکنس ہے، اور جب ایونچولی دجال آئے گا تو وہ اسی گیٹ سے انٹر ہوگا اس کے اندر پورے اس علاقے میں۔ اور پھر آپ دیکھ لیجیے کہ یہاں پہ باقاعدہ یہ جوش کوارٹر یہاں تھا کیونکہ ویلنگ وال ادھر نکلتی تھی، یہ مسلمانوں کا کوارٹر تھا، یہ کرسچن کا کوارٹر تھا، اور ایک زمانے میں آرمینینز بھی یہاں تھے تو ان کا کوارٹر تھا، تو یہ ہے پوری جو ہے ایک جو ہے فوکس زومڈ
लुक ऑफ ये जो पूरा फ़लस्तीन का वो एरिया है जो कि सब चीज़ों में डिवाइडेड है, यानी कि ती चारों पाँचों कौमें जो हैं ये इसके पीछे हैं। लेकिन ये याद रखिएगा हमेशा कि जो डोम ऑफ द रॉक है वो बैतुल मक़दस नहीं है। इन्होंने ये भी एक साज़िश के तहत पूरी दुनिया में इसकी तस्वीरें आम कर दी हैं, ताकि लोग अगर बचाने जाएँ कुछ हों तो वो इसको बचा रहे हों। जबकि ज़ाहिर बात है वो भी एक इज़्ज़त का पत्थर तो वहाँ पर है ना कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे गए थे, लेकिन असल जो मस्जिद अक़सा है वो ये है। ठीक है? तो इंशाअल्लाह ताला अब हम जो है बस आप लोगों को रिमाइंड कराना था कि जो मैं इंशाअल्लाह शॉर्ट कोर्स शुरू कर रहा हूँ 7 जनवरी से मार्च 10 तक है। सॉरी, ये हमेशा डेट गलत हो जाती है, मैं इसको अभी सही कर देता हूँ। मार्च 10 यानी रमज़ान से 1 दिन पहले तक ये कोर्स है। रमज़ान में फिर इंशाल्लाह कोर्स खत्म हो चुका होगा और इसमें सिर्फ 10 सेशंस हैं, यानी 10 वीक हैं, 10 हफ्ते हैं। इन 10 सेशंस में हमने जो कुछ पिछले 2 साल में पढ़ा था उसको इंशाल्लाह समराइज़ करने की कोशिश करूँगा और फिर जो लोग नए लोग जॉइन होंगे उनके लिए एक बेसिक ओवरव्यू ऑफ इस्लामिक हिस्ट्री फ्रॉम द क्रिएशन ऑफ द यूनिवर्स टिल द साइंस ऑफ क़यामा एंड डे ऑफ जजमेंट इंशाल्लाह। इस इन तमाम चीज़ों को पढ़ने के बाद मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। आई होप कि जो मेरे साथ रेगुलर क्लास अटेंड कर रहे थे उनको फ़ायदा होगा। लेकिन आप लोग प्लीज़ इसका रजिस्ट्रेशन लिंक मैंने अपने व्हाट्सएप लिंक में व्हाट्सएप के ग्रुप में हर जगह डाला है। आप लोग मज़ीद लोगों को लेकर आइए, क्योंकि इससे ये फ्री क्लास है, इसमें कोई चार्ज नहीं है, कुछ नहीं, सिर्फ़ आपको थोड़ा-सा वक़्त देना है। हर संडे को 1 बजे से 2 बजे तक बस। लेकिन हम इसको इंशाअल्लाह ताला इसके इफ़ेक्ट के लिए कि ये इसका काफ़ी कारआमद साबित हो, तो हम इसमें थोड़ा-सा इस तरह रखेंगे कि आप लोगों को मैं इसके अंदर क्विज़ भी होगा, इसके अंदर असाइनमेंट्स भी दूँगा इंशाअल्लाह ताला। लेकिन ऐसा नहीं होगा कि आप लोग हैंडल नहीं कर सकते। यकीनन आप लोगों ने ऑलरेडी इस्लामिक हिस्ट्री पढ़ी हुई है, तो बहुत बेसिक से क्वेश्चंस होंगे। लेकिन सिर्फ़ इस वजह से ताकि इसको आप सीरियस लेके एज़ अ क्लास लें और जो है वो इंशाअल्लाह ताला, चूँकि मेरी उस्मानी अकेडमी के नाम से एक ऑर्गेनाइज़ेशन है जो कि सिर्फ़ कुछ भी उसमें मतलब कोई कमर्शियल नहीं है, बल्कि सिर्फ़ अल्लाह के लिए वो मैंने बनाई है, ताकि उसमें से जो भी एजुकेशनल कोर्सेज़ हो सकते हैं वो मैं बना के लोगों के फ़ायदे के लिए और अपने फ़ायदे के लिए अल्लाह ताला मुझे जो है इसका अजर दे और आप सबको भी अजर दे। लेकिन बहुत ज़रूरी है। आप यकीन करें, आप समझते होंगे, बहुत से लोगों से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा हमें आती है इस्लामिक हिस्ट्री, हमने स्कूल में पढ़ ली थी। हम इस्लामिक स्कूल गए थे, हमें सब कुछ पता है। लेकिन जो जिस नज़र से इंशाअल्लाह ताला हम इस इस्लामिक हिस्ट्री को देखेंगे कि जैसे-जैसे आप मज़ीद पढ़ते जाते हैं, जैसे-जैसे साइंस मज़ीद तरक्की कर रही है, जैसे-जैसे हालात दुनिया के चेंज हो रहे हैं, इस पर्सपेक्टिव से अब हमें पीछे जाके अपने सारे डॉट्स कनेक्ट करने हैं। यकीन कीजिए, इट्स समथिंग कि यू डोंट वांट टू मिस। और मैं आप लोग सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने भाई-बहन, बच्चे, माँ-बाप सबको लेकर आइए, सबके अपने-अपने फ़ोन से, अपने-अपने कंप्यूटर से उनको कनेक्ट करवाइए, ताकि जो जहाँ पर भी हों, गाड़ी में हों, कहीं हों, वो अपना कम से कम इन लेक्चर्स को सुन सकते हैं। क्योंकि जब तक हमें हकीकत नहीं पता होगी, हमें हक़ नहीं पता होगा, हम हक़ को जानेंगे नहीं, तो हम मानेंगे कैसे? आज मुसलमानों का इतना बुरा हाल इसलिए है कि हम लोग हक़ को जानते ही नहीं हैं। तो फिर हम बिल्कुल इस तरह के हो जाते हैं कि यार हमें तो पता ही नहीं है, हम कैसे मानें? हमारा दिल गवाही नहीं देता कि ये बातें सच्ची हैं। गवाही उस वक़्त देगा जब आप लोगों को हक़ पता होगा। जब आपको पता होगा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कैसे गुज़री, हयात तय्यबा क्या थी। जब आपको पता होगा अम्बिया अलैहिमुस्सलाम को अल्लाह ताला ने क्यों भेजा, कहाँ भेजा। जब आपको पूरी दुनिया के हालात पता होंगे, उमैया खिलाफत और अब्बासी खिलाफत और उस्मानिया खिलाफत और मुग़ल हुकूमत, इन तमाम चीज़ों इनकी हुकूमत आने के और ज़वाल के असबाब क्या बने? मुसलमानों का उरूज और ज़वाल क्यों हुआ? कैसे हुआ? और फिर उनमें कौन-कौन सी क़ुव्वतें शामिल थीं और क्यों हुआ, एक बहुत बड़ा सवाल है। क्योंकि हमने इंशाअल्लाह जितनी भी हम पढ़ेंगे अभी, उमैयद खिलाफत, अब्बासी खिलाफत, ये सब का उरूज भी है, ज़वाल भी है। उस्मानिया खिलाफत का उरूज भी है, ज़वाल भी है। मुग़ल एम्पायर का उरूज भी है, ज़वाल भी है। तो इन सब का जब हम स्टडी करेंगे तो हमें पता चलेगा कि इस्लाम तो सबसे बेहतरीन दीन है। फिर हम लोग इतने ज़लील क्यों हो गए? तो बजाए इसके कि हम इस्लाम को ब्लेम करें, हमें अपने आप को ब्लेम करना है कि हम मुसलमान नहीं रहे। और हम मुसलमान कैसे रहेंगे जब हमें अपना कुरान ही नहीं पता, हदीस ही नहीं पता, अपनी हिस्ट्री नहीं पता, वेयर वी आर कमिंग फ्रॉम, वेयर वी आर गोइंग, वी हैव नो आइडिया। तो सब कैसे होगा? तो इस वजह से आप सबसे गुज़ारिश है, मोदबाना अर्ज़ है
اور ریکویسٹ ہے میری کہ پلیز اس کلاس کو ضرور اٹینڈ کریں۔ الحمدللہ تقریباً 50 لوگ رجسٹریشن کر چکے ہیں، 56 لوگ، لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہ جتنی بڑی سے بڑی یہ زوم پر ہوگی، جتنے بھی لوگ اٹینڈ کر سکتے ہیں انشاءاللہ کریں گے، اور میں کوشش پوری یہی کروں گا کہ آپ لوگوں کو اتنے ریسورسز دوں، آپ لوگوں کو نقشے کے ذریعے ہسٹری سمجھاؤں، اور پھر آپ لوگوں کو صرف 10 سیشنز ہیں، یعنی کہ آپ سمجھ لیے 10 گھنٹے، 10 گھنٹے میں آپ کو پوری اسلامک ہسٹری، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے دلوں میں مزید کیوریوسٹی پیدا کرے، اور اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دیں انشاءاللہ اس کے بعد بھی ہم کچھ سوچیں گے مزید سیشنز کے لیے۔ تو بہرحال تو دس از واٹ آئی وانٹڈ ٹو سے ٹورڈز دی اینڈ آف دا کلاس۔ اب ہم کوشچن آنسرز لے لیں گے، اور پھر جو ہے اوپن ڈسکشن ہوگا۔ آپ لوگ جو بھی ساتھ ساتھ رہیں اور سوالات پوچھیں، انشاءاللہ تعالی ہم سب کے لیے اس کا فائدہ ہوگا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔